बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन नबीना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वेलकम डियर स्टूडेंट्स, खुशामदीद, आहलन व सहलन मरहबा। कैफ़ अंतुम, तो इसका जवाब आप चैट बॉक्स में लिख सकते हैं और मैं अपने बारे में बताऊंगी कि अना बिखैर, मैं खैरियत से हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। तो अब तक हम अल्हम्दुलिल्लाह 4 असबाक अपने इस खूबसूरत कोर्स के कवर कर चुके हैं। आइए कुरान समझें आसान तरीके से। कोर्स अव्वल QC1। गुज़िश्ता 4 असबाक में हमने तअव्वुज़ और सूरतुल फातिहा को कवर किया। आइए देखते हैं कि आज के सबक में हमारे लिए क्या नई चीज़ है। सबक नंबर 5, इसके पहले हिस्से में हम अज़ान सीखते हैं। अज़ान तो आप लोग कह रहे होंगे कि हमें पहले ही आती है, इसमें हमने क्या बात सीखनी है। तो आज आप देखेंगे कि इस सबक में बहुत मुख्तलिफ अंदाज से हम अज़ान के बारे में कुछ बहुत अहम बातें जानेंगे। बहुत उम्दा तरीके से अज़ान की वजाहत की गई है। और ग्रामर के हिस्से में हम 3 अल्फाज लीन, मिन और अन के कुछ मानी और इस्तेमाल टेबुलर फॉर्म में सीखेंगे TPI के मेथड से। तो अज़ान क्या चीज़ है? पैदा हुए थे तो हमारे कान में किसी ने अज़ान दी थी। अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान घराने में पैदा हुए और आज तक हम हर रोज़ दिन में कई मरतबा अज़ान सुनते हैं। और हम में से बहुत से लोगों को अज़ान का तर्जुमा भी आता है, मानी भी आता है। लेकिन अज़ान को कैसे हम डिफ़ाइन करेंगे? अज़ान है क्या? कि अल्लाह ताला की तरफ से मखसूस औक़ात में, यानी फिक्स्ड टाइमिंग्स पर मुलाकात के लिए दावत है। देखिए कि अल्लाह ताला हमें खुद से मुलाकात के लिए इनवाइट कर रहे हैं, तो उस इनविटेशन को अज़ान कहते हैं। और साथ में ये हमारे लिए कामयाबी है, यानी दुनिया और आखिरत में कामयाबी भी मिल जाए और साथ में अल्लाह ताला से मुलाकात, तो और क्या चाहिए। तो आइए आज इस तरह से सोचते हुए हम अज़ान को पहले सुनते हैं। तवज्जो से गौर से सुनिए अज़ान, फिर इसकी कुछ वजाहत देखते हैं। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। तो अज़ान क्या है, कहाँ से शुरू हो रही है? अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अल्लाह सबसे बड़ा है, अल्लाह सबसे बड़ा है। अकबर का मानी है सबसे बड़ा, लेकिन कब? जब ये अल्लाह ताला के लिए इस्तेमाल, यानी जब ये लफ्ज़ अल्लाह ताला के लिए इस्तेमाल होगा तो इसका मानी होगा सबसे बड़ा। वैसे अरबी ज़बान में कबीर का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है बड़े के लिए, कबीर का मानी बड़ा, और अकबर का मानी होता है ज़्यादा बड़ा। ठीक है। और जैसे कसीर से अक्सर, सगीर से असगर हम अक्सर अरबिक में पढ़ते रहते हैं। तो ये रिलेटिव डिग्री असल में होती है, लेकिन जब ये अल्लाह ताला के लिए इस्तेमाल होता है तो ये सुपरलेटिव डिग्री बन जाता है। क्योंकि अगर पूछा जाए अकबर मिन, किससे बड़ा, अल्लाह ताला किससे बड़ा है, तो ऑब्वियसली हम सबको पता है कि अल्लाह ताला तो सबसे बड़े हैं, सबसे बड़ी ज़ात अल्लाह ताला की है। लिहाजा ये सवाल ही पैदा नहीं होता कि किससे बड़ा। जब ये सवाल नहीं है तो इसका मतलब है कि अल्लाह ताला सबसे बड़े हैं। तो हमने अल्लाह अकबर का तर्जुमा किया, अल्लाह सबसे बड़ा है। कैसे बड़ा है? अल्लाह का मुकाबला ही नहीं किसी भी चीज़ के साथ। हर चीज़ तो उसने बनाई हुई है, क़ुव्वत में, इज्जत में, शान शौकत, हर अच्छी सिफत में अल्लाह ताला सबसे बड़ा है। अल्लाह ताला की बड़ाई दिल से कैसे आप बयान करेंगे? जब आप अल्लाह ताला के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा
علم حاصل کریں گے. جتنا زیادہ اللہ کے بارے میں آپ جانیں گے اتنا ہی دل کی گہرائی سے آپ یہ بات دہرائیں گے. بلکہ یہ ایک بذات خود ایک بہت خوبصورت ذکر ہے, اللہ اکبر اذان کے علاوہ بھی. اب ہم نے کہہ دیا, دل سے بھی مان لیا, زبان سے بھی کہہ دیا کہ اللہ سب سے بڑا ہے, لیکن فجر کی اذان ہوئی تو ہم سوتے رہ گئے. تو ہم نے کس کو بڑا مانا؟ کس کی بات سنی؟ اللہ کی بات سنی یا اپنے نفس کی بات سنی؟ تو اس سلسلے میں اپنے لیے دعا بھی کرنی ہے, کوشش بھی کرنی ہے, اپنے عمل میں تبدیلی بھی لانی ہے کہ ہم جیسے ہی اذان کی آواز سنیں تو ہم فوراً اللہ تعالیٰ کی بڑائی کو اگر ہم مانتے ہیں, دل سے مانتے ہیں, زبان سے مانتے ہیں, تو پھر اس کے اوپر عمل کریں جس چیز کے لیے حکم دیا جا رہا ہے. تو تصور اور احساس کے ساتھ اس چیز کو دعا سمجھتے ہوئے پریکٹس کریں. اللہ اکبر, اللہ سب سے بڑا ہے, اللہ سب سے بڑا ہے. اذان کے الفاظ دہرائے جاتے ہیں. تو نیکسٹ جو اذان کے کلمات ہیں وہ کیا ہیں؟ اشہد ان لا الہ الا اللہ, میں گواہی دیتا ہوں کہ نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے. اشہد, ہم یہ لفظ دیکھتے ہیں, سنتے ہیں اردو میں بھی, گواہی دینا, شہادت, شہید, ہم ان الفاظ سے واقف ہیں. اب اشہد میں جو یہ حمزہ ہے نا, یہ آپ دیکھ رہے ہیں, یہ آپ سمجھے کہ اس کو آپ انا سے ریلیٹ کر سکتے ہیں. اشہد کا مطلب میں گواہی دیتا ہوں, بالکل ایسے جیسے ہم نے اعوذ میں سیکھا تھا. اعوذ کا مطلب ہے کہ میں پناہ میں آتا ہوں. اسی طرح عابدو کا مطلب ہوا کہ میں عبادت کرتا ہوں. اور ہم نے اس سے پہلے ایاک نعبد میں سورۃ الفاتحہ میں ہم نے نعبد سیکھا تھا, جس میں ہم نے کہا تھا کہ نون کو نحن سے ریلیٹ کیا جا سکتا ہے تاکہ ہمیں یاد رہے کہ وہ جمع کا لفظ ہے اور یہ واحد کا لفظ ہے. اعوذ, عابد, اشہد, میں گواہی دیتا ہوں. ان کا مطلب ہے کہ. لا کا مطلب نہیں, بہت معروف لفظ ہے لا, جو کہ ہم نعم کے مقابلے میں بولتے ہیں. نعم کا مطلب ہوتا ہے جی, لا کا مطلب ہوتا ہے نہیں. یہ ہم عربک بول چال میں بھی استعمال کرتے ہیں. اب لا کا مطلب نہیں ہے, اس کے علاوہ بھی کچھ اور الفاظ ہیں جو کہ نہیں کا معنی دیتے ہیں. مثلا ماں کو بھی نہیں کے معنی میں استعمال کیا جا سکتا ہے. اگرچہ آپ نے ابھی اس کورس میں ماں کا صرف ایک ہی معنی سیکھا ہے جو ہے کیا. آپ نے سیکھے نا ماں دینو کا, ماں اسمو کا, لیکن آنے والے اسباق میں ہم سیکھیں گے کہ ماں کو نہیں کے معنی میں بھی استعمال کیا جا سکتا ہے, اور ماں کے لیے ایک اور معنی بھی ہوتا ہے جو, اس معنی میں بھی اس کو استعمال کیا جاتا ہے. یعنی ہم اس کورس میں ماں کے ٹوٹل 3 معنی سیکھیں گے, نہیں, کیا اور جو. لا کا معنی تو ہم نے دیکھ لیا, نہیں. ایک اور لفظ ہوتا ہے لم اور ایک ہوتا ہے لن. ان دونوں ورڈز کے بھی معنی نہیں ہوتے ہیں, لیکن لم ہم یوز کرتے ہیں ڈڈ ناٹ یعنی ماضی کے معنی میں, اور لن یوز کرتے ہیں ول ناٹ یعنی مستقبل کے معنی میں. لم سے تو آپ واقف ہوں گے, لم یلد ولم یولد, سورہ اخلاص میں ہم اس کو پڑھتے بھی ہیں. لا کے بعد ورڈ آ رہا ہے الہ, اس کو دیکھ لیجئے. الہ کیا ورڈ ہے؟ الہ کا مطلب ہوتا ہے معبود. الہ کی جمع ہوتی ہے آلہتن, آلہتن یعنی زیادہ معبود. اور یہ جمع کس پیٹرن پر ہے؟ یعنی یہ وہ جمع ہے جس کے لیے کوئی مخصوص پیٹرن نہیں ہوتا. ہم نے پڑھا ہے ابھی تک جو ایک ہم نے پیٹرن والی جمع پڑھی ہے, جس طرح ہم نے پڑھا مسلم سے مسلمونہ اور مسلمینہ مذکر کے لیے. اسی طرح ہم نے مؤنث کے لیے بھی ایک پیٹرن سمجھ لیا تھا کہ مسلمتن سے مسلماتن جمع. اس جمع کو ہم نے کہا تھا جمع سالم, کیونکہ اس میں واحد کے الفاظ جمع کے اندر انٹیکٹ ہوتے ہیں, پورے واحد کے ورڈز آ جاتے ہیں, اور اس کے بعد اینڈ میں یا تو واو نون لگ جاتا ہے یا یا نون لگ جاتے ہیں یا پھر الف تا لگ جاتا ہے. اس جمع کو ہم نے کہا تھا جمع سالم. اس کے علاوہ جو جمع ہوتی ہے جس کا کوئی مخصوص پیٹرن نہیں ہوتا, سیٹ پیٹرن نہیں ہوتا, اس کو جمع مکسر بھی کہتے ہیں, اس کو بروکن پلورل بھی کہتے ہیں, ٹوٹی پھوٹی جمع بھی کہتے ہیں. اس طرح کی جمع ہم نے ابھی تک کافی سارے ورڈز ہم نے پڑھ لیے. آپ لوگ اگر اس کی لسٹ بنا رہے ہوں, ہم نے پڑھا تھا یوم کی جمع ایام, اسم کی جمع اسماء, شیطان کی جمع شیاطین, اسی طرح الہ کی جمع آلہتن. بلکہ ہم نے کتاب سے کتب جمع بھی دیکھی تھی, اور قلم سے اقلام. اس طرح کی بہت سی جمع ہم دیکھتے رہیں گے, ان کی آپ لسٹ بناتے جائیں تو بہت اچھا رہے گا. اللہ کا مطلب ہوتا ہے سوائے, سوائے یعنی ایکسیپٹ, ایکسیپشن دینے کے لیے اللہ. اور اللہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کا صفاتی
نہیں, اللہ تعالیٰ کا ذاتی نام ہے. اور صفاتی نام کون سے تھے اس کو بھی ریوائز کر لیں. اللہ تعالیٰ کے ہم نے 2 صفاتی نام ابھی تک پڑھے تھے, الرحمن اور الرحیم, اور اللہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کا ذاتی نام ہے. تو الہ کو تھوڑا سا اور سمجھ لیتے ہیں کہ الہ کے کیا معنی ہوتے ہیں اصطلاح میں. وہ ذات جس کی عبادت کی جائے, سجدہ کیا جائے جس کے آگے, جس سے مدد مانگی جائے, جس پر توکل کیا جائے, جس کا شکر ادا کیا جائے, جس کا حکم مانا جائے. تو ہر طرح سے اگر ہم دیکھیں تو الہ کون سی ذات ہے, سوائے اللہ کے اور کوئی ذات نہیں ہو سکتی. اس سے پہلے ہم نے ایک لفظ پڑھا تھا رب. رب کا معنی ہم نے پڑھا تھا نا, جو ضرورتوں کا خیال رکھتا ہے, جو کہ ہمیں ہر چیز عطا کرتا ہے, رزق دیتا ہے, زندگی دیتا ہے, اولاد, مال, ایوری تھنگ. تو ہم نے ایک کانسیپٹ ربوبیت کا بھی سمجھا تھا, یعنی کہ اللہ تعالیٰ کے رب ہونے کا, کہ جو بھی خالق اپنی مخلوق کے لیے کرتا ہے وہ ربوبیت کا ایک تصور ہوتا ہے. اسی کے پیرالل ایک اور تصور ہوتے ہیں الوہیت کا, کہ جو مخلوق اپنے خالق کے لیے کرتی ہے. یہ مخلوق کر رہی ہے نا سارا کچھ, سجدہ کر رہی ہے, توکل کر رہی ہے, مدد مانگ رہی ہے. تو ربوبیت اور الوہیت کا جو کانسیپٹ ہے اس کو ہم آنے والے اسباق میں مزید تفصیل سے دیکھیں گے. جسٹ آپ اس کا ایک آئیڈیا بنا لیں ذہن میں کہ ایک ہوتا ہے رب اور ایک ہوتی ہے الہ. تو اصل میں ایک مومن کے لیے رب اور الہ ایک ہی ذات ہوتی ہے اور ایک ہی ذات ہونی چاہیے. جس کا رب اور الہ ایک ہی ہوتا ہے وہی توحید کے اوپر ہوتا ہے. یہ نہیں کہ رب تو اللہ تعالیٰ کو مانتے ہیں, سبھی لوگ مانتے ہیں, مشرک بھی مانتے ہیں, لیکن الہ بنانے میں وہ اللہ تعالیٰ کے ذات کے ساتھ کچھ اور الہ بھی بنا لیتے ہیں جس طرح مشرکین کرتے تھے. تو وہاں پہ عقیدے میں بگاڑ آ جاتا ہے. تو بہرحال یہ والا تصور انشاءاللہ ہم آگے بھی دیکھتے رہیں گے. ربوبیت اور الوہیت کے حوالے سے کچھ اور مزید بات بھی آئندہ کلاسز میں ہم کیا کریں گے. تو ہم نے دیکھا کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ سے ہم کیا اسباق لیتے ہیں, کہ میں شہادت دیتا ہوں. یعنی شہادت دینے سے کیا مراد ہے کہ میری باتیں بھی اور میرا عمل بھی, کہاں پہ, گھر میں بھی, باہر بھی, آفس میں, ہر جگہ پہ, جہاں پہ بھی ہماری کسی کے ساتھ بھی انٹریکشن ہے, میں کیا کرتا ہوں کہ اللہ سے ہی سب سے زیادہ محبت کرتا ہوں, اسی کو میں اپنا خالق مانتا ہوں, رب مانتا ہوں, سب کچھ مانتا ہوں, اسی کی اطاعت کرتا ہوں. تو پریکٹیکلی اس کو ثابت بھی کرنا ہے, صرف زبان سے نہیں بلکہ اپنے عمل سے. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم جو ہیں, ہم مسلمان, ہمیں لوگوں پر اسلام کی شہادت دینی ہے, اسلام کو پیش کرنا ہے, اسلام کی دعوت دینی ہے. تو ہر اذان میں ہمیں یہ بات یاد دلائی جا رہی ہے اور ہم اس بات سے غافل ہیں. تو ہمیں اس کے اوپر بہت توجہ دینی ہے کہ جو کچھ, اسی لیے تو ہم کہتے ہیں کہ جو کچھ بھی سیکھیں اس کی تبلیغ کریں, وہ سکھائیں, اس کی دعوت دیں. تو تصور احساس کے ساتھ پریکٹس کیجیے دعا کے انداز میں, اشہد ان لا الہ الا اللہ, اشہد میں گواہی دیتا ہوں, ان یہ کہ لا نہیں الہ کوئی الہ یا کوئی معبود, الا سوائے اللہ اللہ کے. تو اس کے نیکسٹ پارٹ کچھ اس سے ملتا ہے, اور ایک تھوڑی سی اس میں جو الگ بات ہے وہ کیا ہے کہ اشہد ان محمدن رسول اللہ, میں گواہی دیتا ہوں. یہاں سے تو ایک ہی ہے, پہلے ہم نے اللہ تعالیٰ کے الہ ہونے کی گواہی دی تھی, اب ہم کس بات کی گواہی دے رہے ہیں؟ انا, یہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے, رسول اللہ اللہ کے رسول ہے. وہاں پہ ورڈ آیا تھا ان, اور یہاں پہ آ رہا ہے انا. دونوں کے معنی آپ نے نوٹ کیے کہ ترجمے میں ایک ہی ہیں, کہ ان کا مطلب بھی کہ اور انا کا مطلب بھی کہ. تو اس کو یاد رکھنے کے لیے اس طرح سے آپ دیکھ لیں کہ دونوں کلمات ویسے بھی ہمیں یاد ہیں, ان کو سامنے رکھ لیں. اشہد ان لا, اس کو تجوید میں پڑھتے ہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ, اور پھر اشہد ان محمدن رسول اللہ. تو دونوں کے معنی کے ہیں. اسی سے ملتا جلتا, ان دونوں سے ملتا جلتا ان اور انا سے ملتا جلتا ایک لفظ دیکھ لیے ان, یہ بھی قرآن میں بہت زیادہ مرتبہ استعمال ہو رہے ہیں. اس کا معنی اگر پوچھا جائے تو بہت سے لوگوں کو ایک فریز یاد آ سکتی ہے انشاءاللہ, جو ہم اکثر بولتے رہتے ہیں. تو پھر میں کنفرم ہو جائے گا کہ انشاءاللہ کا مطلب ہوتا ہے اگر اللہ چاہے. تو مطلب ہے کہ ہم نے ان کا معنی یاد کر لیا اگر, ٹھیک ہے. اور ان کا لفظ دیکھیں قرآن میں 691 بار قرآن میں صرف ان کا لفظ ہی آیا ہوا ہے. اسی سے ملتا جلتا, یعنی یہ 3 ورڈز ہم نے دیکھ لیا, ان دیکھا پہلے ہم نے, انا دیکھا, پھر ان دیکھا, اب ایک اور ورڈ آ گیا انا. تو انا کا معنی ہوتا ہے بے شک. اب یہ ورڈز چونکہ مکس اپ ہونے کا اندیشہ ہوتا ہے نا, کہ جب ابھی تو ہمارے سامنے اس وقت آ رہا ہے ہم ایکسپلین کریں, لیکن تھوڑی دیر میں یہ بھول جائے, اور جب آپ قرآن میں پڑھے ہوں تو میں بھی آپ ان کے ترجمہ کرتے ہوئے تھوڑی سی آپ کو غلطی ہو جائے, تو اس لیے ہم ان کو فریزز کے ساتھ یاد کر لیتے ہیں.
छोटी छोटी सी फ्रेजेस हैं या आयत के टुकड़े हैं, ये हमें ऑलरेडी बहुत से लोगों को आते भी होते हैं, जिस तरह इन्नल्लाह मअस-साबिरीन, बेशक अल्लाह ताला सब्र करने वालों के साथ है। तो हमें याद रखेगा कि इन्ना का मतलब है बेशक। इसको हमने समअप कर दिया इस तरह से ताकि आपको याद रहे कि हर छोटे छोटे ये जो वर्ड्स असल में ये हरूफ हैं, अरबिक में इनको हरूफ कहेंगे, ठीक है, हरूफ की कैटेगरी में आते हैं। तो अन के आगे हमने लिख दिया, याद कर लिया कि अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह। अन्ना के लिए हमने याद किया अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। इन के लिए इंशाअल्लाह, और इन्ना के लिए इन्नल्लाह मअस-साबिरीन। क्योंकि कुरान में ये डिफरेंट अंदाज से आ सकते हैं, तो जब हमें इनके रेफरेंस फ्रेजेस याद होंगे तो हमें पता चल जाएगा कि पहले दो वर्ड्स का मीनिंग है के, इनका मतलब है अगर, और इन्ना का मतलब है बेशक। इसके बाद बात हो रही थी मोहम्मद रसूलुल्लाह। तो मोहम्मद के लफ्ज़ की जो अरबिक में मीनिंग है, देखिए हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो नाम है उसका मानी ही कितना खूबसूरत है। इसका मतलब है वो ज़ात, वो शख्स, वो शख्सियत जिसकी सबसे ज़्यादा तारीफ की जाए, मोहम्मद का मतलब, ठीक है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ के लिए हम उनके ऊपर दरूद भेज सकते हैं। आइए हम मिलके पढ़ते हैं, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन। रसूलुल्लाह, रसूल की जमा रसूल, बिल्कुल वैसे ही जैसे अभी हमने इलाह की जमा हमने आलिहतुन पढ़ी, ये वही ब्रोकन प्लूरल का या जमा मुकस्सर की फैमिली में से या उस कैटेगरी में से आप समझ लें कि रसूल की जमा रसूल है। यानी ये वो वाली जमा नहीं है रसूलून रसूलीन, ये तो कोई वर्ड नहीं होता ना जिस तरह मुस्लिमोन, लेकिन इसकी जमा, और ये वाली जो जमा होती है ब्रोकन वाली, इसका कोई सेट पैटर्न नहीं होता, यानी डिफरेंट इनकी साउंड्स और इनकी पैटर्न्स डिफरेंट हो सकते हैं। इन अल्फाज की कुरान में अक्रेंस को भी देखते जाएं, 332 बार कुरान में ये लफ्ज़ आए। तो इसको दोहराइए, अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। फिर वही बात है कि गवाही देता हूँ तो कैसे देता हूँ, जुबान से भी और अमल से भी। जिस तरह हमने पहले वाले हिस्से में देखा, हर जगह पे जहाँ पे भी हम लोगों से, जिस भी कैपेसिटी में जहाँ पे भी हम लोगों से मिल रहे हैं, हमारा अमल ये बताए कि मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह का रसूल मानता हूँ, उनसे सबसे ज़्यादा मोहब्बत करता हूँ, उनकी लाई हुई तालीमात को मैं मानता हूँ बगैर किसी हुज्जत के। यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत के लिए मुझे किसी दूसरी दलील की ज़रूरत नहीं है। जब मेरे सामने कोई हदीस आ जाए, जब मेरे सामने कोई सुन्नत आ जाए, तो मुझे उसके ऊपर अमल करना है। मुझे उसके मुकाबले में कोई और बहस या कोई और दलील की ज़रूरत ही नहीं पड़ती कभी भी। और इस बात को साबित करना है अपने अमल के साथ, वरना हम कहते तो हैं कि हमें अल्लाह से और अल्लाह के रसूल से मोहब्बत है, तो ये मोहब्बत हमारे रवैये से नज़र आने की ज़रूरत है। आइए इस चीज़ को, इस हिस्से को हम दोबारा से तसव्वुर और एहसास और दुआ से प्रैक्टिस करते हैं। अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, मैं गवाही देता हूँ, अशहदु मैं गवाही देता हूँ, अन्ना के, मुहम्मदन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूलुल्लाह अल्लाह के रसूल हैं। हर हिस्से के बाद अल्लिम या उक्तुब आता है, तो इसका यही मतलब होता है कि आप इसको दूसरों को भी सिखाइए और इसको लिखें भी। अरबिक लिखने की भी थोड़ी सी प्रैक्टिस करें, बहुत अच्छा लगेगा जब आपको एक दफ़ा इसमें लिखने की थोड़ी सी प्रैक्टिस हो जाएगी। किसी की वीडियो ऑन हो गई है, ज़रा ऑफ कर दीजिए। आगे देखते हैं, हय्या अलस्सलाती हय्या अलल फलाह। ये क्या होता है कि दो दो दफ़ा ये कलमात दोहराए जाते हैं, हय्या अलस्सलाह हय्या अलस्सलाह, उसके बाद होगा हय्या अलल फलाह हय्या अलल फलाह। तो पहले हिस्से का मतलब है आओ तरफ नमाज के, आओ तरफ कामयाबी के। तो ये जो हय्या और अला है, ये एक तरह के का कॉम्बिनेशन होता है, ये कंबाइंड एक फ्रेज है, ये दोनों मिल के मानी देते हैं आओ तरफ, किस चीज की तरफ, जो आगे बात आ रही है। आपने सूरतुल फातिहा में पढ़ा था अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम, उसका मतलब था उन पर। तो अला का जो असल माना, अपना माना होता है, वो होता है पर, ऊपर, किसी चीज के ऊपर या पर। लेकिन जब हय्या के साथ अला आता है तो उसका मतलब होता है आओ तरफ, और किसकी तरफ, जो आगे बात आ रही है, अस्सलाह। और सलाह की जमा है सलावात। ये जमा बिल्कुल वैसे ही है जिस तरह मुस्लिमतुन की जमा मुस्लिमातुन होती है, या मुस्लिमा की जमा मुस्लिमात है। ये वही जमा सालिम का पैटर्न है। इसकी शेप थोड़ी सी डिफरेंट आपको लग रही होगी, लेकिन है एक्चुअली ये वही जमा। ये जमा है और ये वाहिद है, और ये दोनों क्या है, मोन्नस है। ये असल में मोन्नस वर्ड है, ठीक है। और गोलता इसके मोन्नस होने की निशानी है। उसके बाद
वही चीज आ गई हैया अला, आओ तरफ। अब किस चीज की तरफ बुलाया जा रहा है? अब बुलाया जा रहा है अल फलाह, यानी फलाह की तरफ। और फलाह क्या होती है? कामयाबी, आखिरत की फलाह। और फलाह दायराइन, दायराइन का क्या मतलब है? दार का मतलब है घर, यानी दोनों घरों की, ये दो घर हैं, इसका मतलब है दोनों घरों की फलाह। इससे क्या मुराद है? कि दुनिया की भी फलाह यानी कामयाबी और आखिरत की भी कामयाबी। इसको दोहराइए, हैया अलस सलाती हैया अलल फलाह, आओ नमाज की तरफ, आओ कामयाबी की तरफ। ये नहीं कहा गया कि जहां पे आप हैं नमाज का टाइम हो गया है तो आप नमाज पढ़ लें, बल्कि कहा गया कि नमाज की तरफ आओ। यानी एक तो ये बाजमात नमाज की तरफ इशारा है कि हम सब मिलके नमाज पढ़ें, मस्जिद की तरफ आया जाए, एक तो ये बात। और दूसरा ये है कि ओवरऑल नमाज के निज़ाम को कायम करने की तरफ भी तवज्जो दिलाई गई है कि हम एक दूसरे को नमाज की याद दहानी कराएं। हम एक जैसे ही हम आज़ान की आवाज़ सुने हम कहें कि चलें वज़ू करें और नमाज का टाइम हो गया है। एक दूसरे को घर में भी जिन्होंने जमात के साथ ख़वातीन ने अगर नहीं भी नमाज पढ़नी तो नमाज का एक माहौल तो कायम होता है जब आज़ान होती है। तो इसका ये मतलब है कि नमाज की तरफ आए, यानी अपने बाकी तमाम काम छोड़ दें इस वक्त और नमाज की तैयारी करें। नमाज के फ़ायदों की तो क्या ही बात है, जितनी भी लंबी इसकी लिस्ट बनाते जाएं ये कभी ख़त्म नहीं हो सकते। ब्रीफली देख लें तो नमाज इतना खूबसूरत कामिल जिक्र है कि दिल का सुकून है। गौर फिक्र करेंगे, नमाज में कुरान पढ़ा जाता है, वो हिदायत है हमारे लिए, ईमान में, अक्ल में, हिकमत में, हर चीज़ में इजाफा। और जिस्मानी फ़ायदे तो एक बोनस है, वज़ू किया, सफाई, नमाज के लिए आना जाना, एक्सरसाइज, उठना बैठना, सजदा करना। देखिए आजकल जो योगा और इस तरह की कितनी सारी एक्टिविटीज में, चीज़ों में, कैसे वो कहते हैं कि प्रेयर पोज, नमाज के सजदे की तरह आप झुकेंगे तो आपकी ब्लड सर्कुलेशन आपकी तेज होगी, और इस तरह की कितनी चीज़ें हैं। तो हमारे लिए तो नमाज है, दिन में 5 दफ़ा या इससे ज़्यादा भी आप पढ़ें तो फ़ायदे ही फ़ायदे हैं। वक्त की पाबंदी, कितना अच्छा पैटर्न बन जाता है कि सही वक्त पे सोने हैं, सुबह उठने की फिक्र होती है, नमाजों के मुताबिक ही हम अपने पूरे दिन को प्लान कर लेते हैं कि ज़ोहर के बाद ये करना है, असर के बाद ये करेंगे। तो कितना आसान हो जाता है हमारे लिए स्केड्यूल करना अपने पूरे डे को। इज्तिमाई फ़वाइद देख लीजिए, लोगों से मुलाकात होती है, पड़ोसियों से खुशी गमी की खबर मिलती है, किसी को कोई मदद की ज़रूरत है आप मदद कर सकते हैं। और सबसे बड़ा फ़ायदा, ये तो सब बोनस थे ना, ये तो सब एक्स्ट्रा छोटी-छोटी सी समझो उसके मुकाबले में बातें थी। जितनी बड़ी जो बात है, असल बात है कि आखिरत में हमेशा हमेशा के लिए फलाह नसीब होगी। और कभी-कभार नमाज के बारे में हदीस को ज़हन में ले आएँ आप, कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो कहा था कि नमाज मेरी आँखों की ठंडक है, नमाज दीन का सुकून है, नमाज तो कुफ्र और ईमान के माबैन हद है, हद फ़ासिल है। तो नमाज के बारे में तो जितनी भी हम बात करें उतनी ही कम है। पहला सवाल भी नमाज ही का होगा, पहला हिसाब भी नमाज ही का होगा। अस्बाक देख लीजिए, इसको दोहरा लीजिए, हैया अलस सलाह, हैया अलल फलाह, आओ तरफ नमाज के, आओ तरफ कामयाबी के। कितना जो है मतलब कामयाबी के लिए कैसे पुकारा जा रहा है, और हम कैसे इस बात को इग्नोर कर सकते हैं जब हमें यह बात समझ में आ जाए कि नमाज क्या चीज़ है हमारे लिए, किस तरह से हमारे लिए जन्नत की कुंजी है, हमारे लिए फलाह की ज़ामिन है। तो हम कैसे उसको इग्नोर कर सकते हैं, आज़ान की पुकार को और इस इन्विटेशन को। ये जो फलाह की याद दहानी करवाई जा रही है, ये क्यों इतनी अहम है? इसलिए कि जब हम दुनिया के कामों में लगे होते हैं और अज़ान की आवाज़ आती है, नमाज का टाइम हो जाता है, तो हम क्या समझते हैं? हम कहते हैं कि इस काम को कंप्लीट कर लें, ये बहुत ज़रूरी काम मैंने शुरू किया हुआ है ना। होता है ना, जिस तरह कोई कस्टमर्स खड़े हुए हैं शॉप पे, या कोई मीटिंग हो रही है, कोई डील हो रही है, तो यही होता है ना कि कहीं दुनिया का लॉस ना हो जाए, कहीं ये डील कैंसल ना हो जाए, मेरा कस्टमर मेरे हाथ से ना निकल जाए, तो पहले मैं ये काम कंप्लीट कर लूँ, उसके बाद नमाज को देख लेंगे, बाद में नमाज पढ़ लेंगे। लेकिन देखिए इसके बारे में क्या कहा गया है? कहा गया है कि ये जो ऐसा करेगा वो तो फिर उस नादान शख्स की तरह होगा जो अपने मंजिल की मुखालिफ समत में भाग रहा है। यानी जाना तो मैंने यहाँ है, सामने मेरी मंजिल है, और मैं पीछे की तरफ भागना शुरू कर दूँ, तो कौन हमें अक्लमंद कहेगा कि जाना इसने वहां था, ये कितना टाइम वेस्ट कर रहा है ये इंसान, ये पीछे की तरफ भाग रहा है, इसको तो अपनी मंजिल का पता नहीं, ये तो खो जाएगा, वक्त भी जाया होगा, सब कुछ जाया हो जाएगा और मंजिल पे भी नहीं पहुंचेगा। तो नमाज की मिसाल
اس طرح سے ہے، اذان کی مثال اس طرح سے اس کو سمجھیں، جب اذان کی آواز آ گئی تو اپنے سارے کام اس وقت کلوز کر دیں، بریک لے لیں اور فوراً پوری توجہ کے ساتھ نماز کی طرف راغب ہو جائیں، نماز ادا کریں، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے دنیا کے تمام کاموں میں پہلے سے بھی زیادہ برکت دیں گے۔ اس کو دہراتے ہیں، تصور کیجیے اس بات کا، احساس کیجیے، اور دعا اس انداز میں کریں کہ یا اللہ جو کچھ میں یہ پڑھ رہا ہوں مجھے اس کو اپنے عمل میں لانے کی توفیق عطا فرمائیں، میں صرف زبان سے یہ نہ الفاظ ادا کرتا رہوں بلکہ میں اس کو اپنے عمل کے ساتھ بھی عمل میں بھی ڈھالوں۔ تو حیا علی الصلاح، حیا علی، آؤ طرف، الصلاح نماز کے، حیا علی، آؤ طرف، الفلاح کامیابی کے۔ اس کو تو ضرور لکھ لیجئے، علم سکھائیے، اکتبو، لکھ لیجئے، اس کو لکھیے، لکھنے سے آپ کے ذہن میں اس کا خاکہ بنے گا، آپ کو یہ الفاظ کبھی بھولیں گے نہیں اور آپ کو زیادہ سے زیادہ انسپائر کریں گے۔ اینڈ میں پھر کہا جا رہا ہے اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے، لا الہ الا اللہ، نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے۔ دیکھیے جہاں سے اذان شروع ہوئی تھی اللہ اکبر سے وہیں پہ ختم ہو رہی ہیں، وہی کلمات اینڈ میں ادا کیے جا رہے ہیں، اور گویا اس بات کا اعلان ہے کہ اللہ کی بڑائی کو مانتے ہو تو آ جاؤ، ادروائز کیا ہوگا، اللہ کو ہمارے آنے یا نہ آنے سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، اللہ تو بڑا ہے تو بڑا ہی رہے گا، البتہ ہم اپنا نقصان کر بیٹھیں گے، یعنی اس فلاح سے محروم ہو جائیں گے جو ہمیں ملنے والی ہے۔ اور جہاں پہ اذان ختم ہو رہی ہے لا الہ الا اللہ پہ، اس کو دیکھیے، یہ تو بہت بنیادی وہ کلمہ ہے جس سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کی دعوت دی، یعنی ہمارے دین کا آغاز ہوا، اور یہی وہ کلمہ ہے جو ہمیں موت کے وقت بھی اللہ تعالیٰ نصیب کریں، جس کو بھی ابو داؤد کی ایک حدیث دیکھ لیجئے کہ جس کا آخری کلمہ لا الہ الا اللہ ہوگا وہ جنت میں داخل ہوگا۔ تو اسی طرح ایک اور حدیث بیان کی گئی ہے صحیح مسلم سے کہ قریب المر شخص کو لا الہ الا اللہ کی تلقین کیجیے۔ کچھ کہانیاں ڈاکٹر صاحب نے شیئر کی جس کا سمجھیں کہ جو ہمیں سبق ملتا ہے وہ کیا ہے۔ کسی ڈاکٹر نے بتایا کہ وہ اپنی سروس کے دوران لوگوں کو مرتے ہوئے دیکھتے رہے، لیکن بہت کم لوگوں کو مرتے وقت کلمہ نصیب ہوا۔ پھر کسی لڑکی کی کوئی مثال دی گئی جو کسی ایکسیڈنٹ میں انتقال کر گئی اور اس کے منہ سے کلمہ نہیں نکل رہا تھا، مسلمان لڑکی تھی، بلکہ اس کے جب سنا گیا کہ وہ کیا بول رہی ہے، قریب ہو کے کسی نے سنا ہوگا تو پتہ چلا کہ وہ کوئی گانا گنگنا رہی ہے۔ اس سے کیا پتہ چلتا ہے؟ پتہ یہ چلتے ہیں کہ جو ہم نے دنیا میں سنا، جس چیز کو ہم نے پریکٹس کیا ہماری زبان نے، وہی مرتے وقت ہماری زبان سے جاری ہو گیا۔ تو کتنی دل دہلا دینے والی یہ بات ہے، یعنی ہم سمجھیں کہ دنیا میں لوگ کہتے ہیں نا کہ میوزک سنتے ہوئے سو گئے ہیں یا کچھ بھی، کہ اس کی عادت ہے، تو اپنی عادت ہی کو بدلنے کی ضرورت ہے کہ ہم اپنی زبان پہ کلمہ جاری رکھنے کے لیے، اچھا ہر وقت تو ظاہر ہے کہ ہم یہ کلمہ نہیں پڑھیں، لیکن اگر آپ یہ دیکھیں کہ آج ہم نے اذان کا سبق پڑھا ہے، تو اگر ہم ہر اذان میں ان کلمات کو بہت شعور کے ساتھ سنیں اور ادا کریں، آپ کو پتہ ہے نا کہ اذان کا جواب دینا ہوتا ہے، جو اذان کے الفاظ ہوتے ہیں ایکسیپٹ اے فیو، جو حیا علی الصلاح، حیا علی الفلاح کے جواب میں لا حول ولا قوت الا باللہ کہتے ہیں، باقی اذان کے الفاظ اسی طرح سے دہرانے ہوتے ہیں۔ تو اگر ہم لا الہ الا اللہ کو پورے توجہ کے ساتھ سنیں گے اور دہرائیں گے، تو ہماری موت بھی تو کسی نہ کسی اذان، کسی نہ کسی نماز کے بعد، اذان کے وقت، اذان کے بعد، انہی اوقات میں ہماری موت بھی واقع ہوگی نا، تو ہم نے تو وہ کلمہ پڑھ لیا ہوگا۔ تو اسی لیے شعور کے ساتھ، پوری توجہ کے ساتھ، اس کے معنی کو ذہن میں رکھتے ہوئے اگر ہم یہ کلمات ادا کریں گے تو اس کا مطلب ہے کہ ہمیں موت کے وقت انشاءاللہ کلمہ نصیب ہوگا۔ تو یہ کتنی بڑی یعنی ہمارے لیے سہولت ہے، کتنی بڑی شیورٹی ہے اگر ہم اس کے اوپر اپنی توجہ کو مرکوز کر لیں، اور اس کو ایسے نہ لیں کہ کیجولی اذان ہو رہی ہے، جی اذانیں ہو رہی ہیں نا، لوگ کیا کرتے ہیں کہ اذان ہو رہی ہے بس اس کو دروازے کو بند کر دو، بہت آواز آ رہی ہے، اذان ہو رہی ہے یا کچھ ہے، یعنی چونکہ الحمدللہ ہمیں یہ نعمت ملی ہوئی ہے نا، ورنہ تو آپ پوچھیں جو لوگ دوسرے ممالک میں رہتے ہیں، ہمارے مسلمان بہن بھائی، کتنا عرصہ ہو جاتا ہے کہ انہوں نے اذان کی آواز سنی ہے، اور اس طرح سے ہم صبح فجر سے ہی اتنی اذانیں سننا شروع ہوتے ہیں، ایک اذان کا جواب دیں، توجہ سے اس کو کم از کم سنیں ایک اذان کو، اور
لا الہ الا اللہ کو تو خاص طور پہ بہت ہی آج سے ہم بہت ہی اہتمام سے اور بہت ہی توجہ سے ہم ان کلمات کو ادا کریں گے، یہ سوچتے ہوئے کہ ہو سکتا ہے کہ یہ میرا آخری ہی کلمہ ہو۔ تو یہاں تک ہم نے اذان کے سبق کو سمجھا۔ امید ہے کہ آپ کو یہ اذان کو جس طرح سے یہاں پہ ایکسپلین کیا گیا، اذان کے ایک ایک کلمے کو، ایک ایک لفظ کو، آپ کو اچھا لگا ہوگا، اور اس کو آپ اپنے انداز سے مزید بھی آپ اس کے بارے میں جتنا بھی سوچیں، تصور میں لائیں، احساس کریں، دعا کے انداز میں پڑھیں، اپنا احتساب کریں کہ اگر آج سے پہلے میں نے اس طرح سے نہیں محسوس کیا، اس طرح سے نہیں سوچا، یا میں نے اذان کو کی اس طرح سے رسپیکٹ نہیں کی، یا میں نے جواب نہیں دیا، تو میں آج سے یہ سب شروع کر لوں۔ اور احتساب کریں، پلان بنائیں، اپنی لائف میں بہتری کے لیے پلان بنائیں، اور اس پلان میں دوسرے لوگوں کو بھی شامل کریں، اور جو کچھ بھی آپ نے سیکھا آج، جس انداز میں بھی اذان کے بارے میں آپ نے کوئی نئی بات سیکھی، کوئی اچھی بات سیکھی، ضرور اس کو تبلیغ میں لائیں، لوگوں کو بتائیں۔ یعنی یہی اتنی خوبصورت بات جو ہم نے ٹائٹل میں سب سے پہلے ہم نے دیکھی کہ اذان تو انویٹیشن اللہ تعالیٰ کی طرف سے، دعوت نامہ ہمیں مل رہا ہے کہ آؤ اور آ کے مجھ سے ملاقات کرو اور کامیابی حاصل کر لو۔ تو یہ تو بہت ہی ایک، جب میں نے اذان اس کورس میں اس طریقے کے ساتھ سمجھی اور میں نے اس کی یہ ڈیفینیشن جانی، تو مجھے تو اس کا ایک بہت ہی مختلف اینگل سمجھ میں آیا کہ ہم تو اذان کو اس طرح سے بالکل فار گرانٹیڈ ہی لے رہے ہیں آج تک، کہ اذان ہوئی اور بس اس کے بعد تھوڑی دیر خاموشی ہوگی اور نماز ادا کر لی۔ تو اذان کا ہم جواب بھی دیں گے توجہ سے، اور اذان کے بارے میں ہم اس طرح سے محسوس کریں گے۔ اس لیسن کو آپ جب دہرائیں گے تو آپ کے ذہن میں بھی کچھ اور بھی اس کے بارے میں بہت اچھی کچھ سوچ آئے، خیال آئے، اس کو بھی آپ شیئر کر سکتے ہیں۔ تو یہاں تک ہم نے اذان کے لیسن کو کمپلیٹ کیا۔ 1 منٹ کی بریک لے سکتے ہیں؟ ایک کوئی شروع میں ہینڈ ریس ہو گیا تھا کسی سسٹر کا آئی تھنک، لیکن اس وقت بات نہیں ہو سکی۔ اگر تو کوئی ایمرجنٹ کوشچن نہیں ہے تو اینڈ میں کر لیں گے، ادروائز ابھی بھی اگر کوئی کوشچن پوچھنا چاہیں تو ہم 1-2 سوال لے سکتے ہیں۔ کیسا لگا آپ لوگوں کو اذان کا یہ لیسن، اذان کی اس طرح کی وضاحت؟ اگر کوئی شیئر کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں، اور اگر نہیں تو ٹھیک ہے، ہم نیکسٹ پارٹ کے اوپر موو ہو سکتے ہیں۔ بہت خاموشی سے لوگ سن رہے ہیں۔ جی یہ سسٹر ہیں زونی، انہوں نے چیٹ میں فیڈ بیک دیا ہے کہ ان کو بہت اچھا لگا ہے۔ جی بہت اچھا لگا، الحمدللہ۔ اور کوئی کچھ کہنا چاہیں گے؟ اور کچھ لوگوں کو انٹرنیٹ کا ایشو آ رہا تھا، کنیکٹیوٹی میں کچھ لوگوں کا ایشو آ جاتا ہے، تھوڑا سا اس کو ریکنیکٹ وغیرہ ایک جی وہ دفعہ۔ ٹیمپریری آڈیو کی بات کا تو دیا کہ اگر نیٹ کا جی جی کنفلکٹ ہے اس میں ہوتا ہے۔ بس تھوڑا سا کوشش کیا کریں آپ لوگ کہ کلاس میں 5 منٹس پہلے آ جائیں، تاکہ اگر کوئی ایشو آ رہا ہے تو وہ ذرا ریزالو بھی ہو جائے، دوسرے لوگ آپ کی ہیلپ بھی کریں گے۔ کنیکٹیوٹی کا ایشو یا کوئی ٹیکنیکل ایشو کبھی بھی آ سکتے ہیں، اور الحمدللہ اچھی فیڈ بیک آ رہی ہے۔ آپ لوگ اپنے گزشتہ جو اسباق ہوتے ہیں ان کو ضرور دہراتے رہا کریں۔ ہر سبق میں ہم، جیسے کہ آپ کو شروع میں بھی بتایا جا رہا تھا کہ اس کورس میں لرننگ کرو بہت سٹیپ ہے، یعنی ہم ہر روز اتنا کچھ سیکھ لیتے ہیں الحمدللہ، تو پھر وہ ایک دوسرے کے اوپر ساری انفارمیشن اکٹھی ہوتی جاتی ہے نا، تو اس کو دہرانا، ریوائز کرنا، مختلف حوالوں سے سوچنا، اس کے اوپر جو بھی آپ کو سوال آپ کے ذہن میں آتے ہیں آپ گروپ میں پوچھ سکتے ہیں۔ گروپ میں آپ لوگوں کی ایکٹیویٹی ماشاءاللہ بہت اچھی جا رہی ہے، بہت اچھے لوگ ورک بکس بڑے شوق سے کریں۔ آج ایک بردر کہہ رہے تھے ان کے پاس ورک بک نہیں ہے، تو رضا یا کوئی تھے، اور انہوں نے ہاتھ سے کیا ہے، تو وہ ورک بک ہم سے کیوں نہیں منگوا لیتے؟ نہیں وہ منگوائی ہوئی ہے، ہم کو سینڈ کی ہوئی، ابھی ان کو ملی نہیں ہے۔ اچھا ایک سسٹر ہیں، انہوں نے کویسچن پوچھا ہے جو صبح کی اذان ہے اس میں جو ایڈیشنل کلمات ہوتے ہیں، اگر آپ ان کو ایکسپلین کر دیں۔ جی سسٹر ہم سے آگے آگے جا رہی ہے نا سسٹر، وہ نیکسٹ لیسن میں آ جائے گا انشاءاللہ، ٹھیک ہے؟ وہ اس کے اوپر پورا لیسن ہے، بہت اچھے طریقے سے ہم پڑھیں گے فجر کی اذان کے کلمات اور اقامت میں جو ہم کلمات کہتے ہیں نا، اس کے بارے میں انشاءاللہ نیکسٹ لیسن میں ہم پڑھیں گے۔ اور فجر کی اذان اگر کسی نے مس کی ہے آج کل میں، تو فوراً آپ لوگ جو ہے نا الرٹ ہو جائیں،
پورا اپنا اسکیجول جو ہے بالکل درست کر لیں اور ہر روز فجر کی اذان سنیں. نیکسٹ ٹائم میں پوچھوں گی کہ کس کس نے فجر کی اذان سنی, اور اس میں آپ لوگ خود بھی بتا سکتے ہیں جو کلمات ہیں ہمیشہ سے سنتے ہیں, ان کلمات کی تفصیل بھی جانیں گے, بہت خوبصورت تفصیل ہے ان کلمات کی بھی. تو اچھا سوال تھا آپ کا, اس کو نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ کور کریں گے. تو ہم شروع کرنے جا رہے ہیں جی اپنے سبق کا بی پارٹ, کورس اول QC1. بیچ نمبر یاد ہے نا سب لوگوں کو ہمارے کورس کا کیا بیچ نمبر ہے؟ آپ کے کورس کا کیا بیچ نمبر ہے؟ 306. یہ ہے ہمارا QC1 بیچ 306. آج ہم گرامر میں جو کچھ قواعد سیکھنے جا رہے ہیں وہ کیا ہے کہ ہم 3 حروف بیسیکلی سیکھ رہے ہیں, ان کا نام دیا گیا حروف جر. نام دیا گیا حروف جر, لی, من اور ان. ٹھیک ہے, تو ہوتے کیا ہیں حروف؟ چھوٹے چھوٹے سے ٹکڑے ہوتے ہیں جو بہت ہیلپ فل ہوتے ہیں, جو کنیکٹرز ہوتے ہیں نا. دیکھتے ہیں اس کے بارے میں. TPI کی مدد سے چونکہ ان کو سیکھیں گے تو پہلے ہم TPI کی کچھ تعریف کر لیں گے. TPI کیا چیز ہوتی ہے؟ ٹھیک ہے, TPI ٹوٹل فزیکل انٹریکشن. کیا تھا؟ سنیے, دیکھیے, سوچیے, بولیے, بتائیے, دل سے کیجیے اور مل کے کیجیے. اینڈ دس از ویری امپورٹینٹ, مل کے کرنا. TPI اکیلے تو کرنا مشکل ہے نا, اس کا اتنا بینیفٹ نہیں ہے. اگر بالکل ہی ممکن نہیں ہو رہا, آپ کو کوئی اس وقت ساتھی نہیں مل رہا, تو آپ مرر کے سامنے کھڑے ہو کے اس کی پریکٹس کریں, ویڈیوز دیکھ کے پریکٹس کریں. اپنی ویڈیو بھی آپ بنا سکتے ہیں, خود سے دیکھ سکتے ہیں کہ میں ٹھیک سائڈ کے اوپر پوائنٹ آؤٹ کر رہا ہوں, کس طرح سے میں نے کرنا ہے, کتنی فنگرز یوز کرنی ہے, کون سا ہاتھ یوز کرنا ہے. ان چیزوں کی پریکٹس جو ہے ویسے پیئر کی فارم میں یا گروپ کی فارم میں بہت اچھی ہوتی ہے. یہ ہم پہلے بھی پڑھ چکے ہیں کہ الفاظ یا کلمے کی 3 اقسام ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, اس کے لیے سمپلی آپ یہ سمجھیں کہ یہ قرآن میں یہ جو کچھ بھی لکھا ہوا ہے, جو کچھ بھی لکھا ہوا ہے, یہ یا تو اسم ہے یا فعل ہے یا حرف ہے. بس یہ جتنا کچھ بھی لکھا ہوا ہے, یہ پورے قرآن جس سے ابھی ہمیں لگتا ہے کہ ہمیں تو آتا نہیں ہے یا یہ مشکل ہے, اس میں یہ جو الفاظ ہیں ان کو بس یہ 3 ناموں سے ہی ہم نے پہچاننا ہے. یا تو وہ اسم ہوگا, یعنی کسی چیز کا نام ہوگا نا, کسی شخص کا نام ہے, جگہ کا نام ہے, یا کسی کو کوئی صفت ہے, اچھائی ہے یا برائی ہے. جس طرح مومن ہے, کافر ہے, فاسق ہے, کچھ بھی ہے, اسی طرح نام ہے, زید ہے, خالد ہے, کوئی بھی نام ہے. کتاب ہے کسی چیز کا نام, ساعہ ہے, یہ ہم نے کچھ نام سیکھے تھے نا, ساعہ گھڑی, ٹھیک ہے, یا کچھ بھی, قلم, کوئی بھی, یہ اسم ہے, یہ سب اسم, ٹھیک ہے. اور فعل کیا ہوتا ہے؟ ایسا لفظ جس سے کام کے ہونے یا کرنے کا پتہ چلے لیکن اس میں زمانہ پایا جائے. جیسے فتح اور یعملون کی مثال دی ہے, ویسے ابھی تک ہم بہت پڑھ چکے ہیں. جس طرح آج ہی ہم نے پڑھا اشہد, یہ کیا ہے؟ میں گواہی دیتا ہوں, تو یہ فعل ہے. اس میں زمانہ کون سا ہے؟ یہ پریزنٹ ٹینس کی بات ہو رہی ہے کہ میں گواہی دیتا ہوں, اس وقت دے رہا ہوں گواہی. ٹھیک ہے, اسی طرح ہم نے نعبدو پڑھا تھا, نستعین پڑھا تھا, انعمتا پڑھا تھا, یہ سارے ہم افعال ہی پڑھے, لیکن ان کی تفصیل ہم آنے والی کلاسز میں انشاءاللہ جاننا شروع کریں گے. حرف کیا ہوتا ہے؟ سمپل, نہ وہ اسم ہوتا ہے نہ وہ فعل ہوتا ہے. جو اسم بھی نہیں ہے, جو فعل بھی نہیں ہے, وہ حرف ہے. یعنی یہ اسم و فعل کو آپس میں ملاتا ہے. جب یہ ملاتا ہے تو ایک بہت ایک میننگ فل پھر کانٹیکسٹ بنتا ہے اس چیز کا. ادروائز اگر اسم اکیلا لکھا ہو اور فعل اکیلا ہو, ان کے بیچ میں کوئی کنیکٹر نہیں ہو, تو معنی واضح نہیں ہوگا. اور حرف جو ہے نا اس طرح سے بہت بڑا رول پلے کرتے ہیں. تو ہم حروف کو بہت دلچسپ انداز میں اس کورس میں سیکھیں گے. مثال لے لیجیے, بی, اعوذ باللہ میں آپ نے پڑھا نا, باللہ, بی. لی پڑھا آپ نے, کہاں پڑھا تھا آپ نے؟ الحمدللہ میں آپ نے لی پڑھا تھا, ٹھیک ہے. پھر آپ نے من الشیطان الرجیم میں من پڑھا. فی سبیل اللہ تو ہم اکثر بولتے رہتے ہیں. انا تو آج بھی ہم نے پڑھا, ان اللہ مع الصابرین آج بھی ہم نے پڑھا. تو یہ حروف ہوتے ہیں, اور اس طرح کے اور بہت سے حروف بھی ہوتے ہیں. اس کورس میں ہم کیا سیکھنے والے ہیں, بلکہ آج کی کلاس میں پہلے دیکھ لیتے ہیں. ہم 3 حروف کے بارے میں مزید کچھ تفصیلات جانتے ہیں. ایک ہے لی یا لا, یہ کبھی زبر کے ساتھ آ جائے گا, کبھی زیر کے ساتھ آ جائے گا. ہے یہ ایک ہی ورڈ, ایک ہی حرف ہے, ٹھیک ہے نا, لی یا لا. من, اچھا لی کا مطلب کیا ہے؟ لیے. اس کا عام ایک معنی ہے لیے. من کا معنی ہے سے, یعنی فرام. لی کا معنی ہے فار, لیے یعنی, ٹھیک ہے نا, من سے یا فرام. اور ان کا مطلب ہے سے یا بارے میں. اب بظاہر لگ رہا ہے کہ جیسے من اور ان کا ایک معنی سیم ہے نا, سے, لیکن یہ سے کچھ اور ہے اور یہ سے کچھ اور ہے. کیسے؟ یعنی
जिस जगह पे मिन इस्तेमाल होगा वहां पे अन नहीं इस्तेमाल हो सकेगा, कॉन्टेक्स्ट आपको बताएगा। जहाँ पे अन यूज होगा वहां पे मिन नहीं यूज हो सकेगा। जिस तरह मैं पूछूं कि जिस तरह ये अन आमतौर पे होता है विद के माने में, यानी किसी के बारे में, और मिन होता है फ्रॉम, यानी उससे ये किताब ले आओ, इस तरह हम कहेंगे, उर्दू में भी कहते हैं। या उससे मैंने कुछ कहा, ठीक है ना, जब मैंने कहा कि मैंने उससे कुछ कहा तो वो फ्रॉम के मानी में नहीं होगा, वो ये होगा कि मैंने उससे कुछ कहा या उसको कुछ कहा या उसके बारे में। के बारे में हम रजी अल्लाह अन्हु वगैरह की मिसालें देख चुके हैं, लास्ट लेसन में भी हमने किया था, आज हम दोबारा देखते हैं। तो हमने देखा कि ला ली की एक मिसाल को अगर हम जहन में रख लें, लिल्ला, अल्हम्दुलिल्लाह हम पढ़ते रहे, लिल्ला ही, मिन के लिए मैंने शैतान, एक तरह से ये रेफरेंस फ्रेज इसकी एक बना ली। और एक नया लफ्ज अन, और अन की भी मिसाल हमने लास्ट टाइम भी पढ़ी थी, रदियल्लाहु अन्हु या अनहा हमने पढ़ा था। अब हम क्या करेंगे कि इन हरूफ को हम हु, हुम, का, ही, कुम, ना, हा से जोड़ेंगे। ये क्या चीज है? ये वो टेबल है जिसको हमने कहा था ना, अटैच्ड हु, अटैच्ड हुम, अटैच्ड का, अटैच्ड जी, अटैच्ड कुम, अटैच्ड ना। तो हमने कहा था अटैच अटैच हमने कहा करेंगे, हम एक्चुअली इसके साथ कोई चीज अटैच कर लिया करेंगे। तो हमने इसके साथ जोड़ा था रब, तो हमने कहा था रब्बुहु, रब्बुहुम, रब्बुका, रब्बी, रब्बुकुम, रब्बुना। इसी तरह हमने दीनुहु, दीनुहुम, दीनुका, दीनी, दीनुकुम, दीनुना। किताब से जोड़ लें, हमने सा से जोड़ा था, हमने जवाल से जोड़ा था, ठीक है। जवाल क्या होते हैं? जवाल क्या होते हैं? फोन होता है, ठीक है, जवाल, ये फोन को कहते हैं जवाल। तो अरबिक के छोटे छोटे वर्ड्स भी हम सीख सकते हैं, जो वर्ड्स हमें ऑलरेडी आते हैं, जिस तरह कुछ भी हम किताबू हूँ या कुरान हूँ, हम कुछ भी कह सकते हैं। हम इसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं, और ये प्रैक्टिस ऑफ फन में क्या करें, और कुछ नहीं तो घर में बच्चे होते हैं, किसी के साथ भी आप ये प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो हम बात कर रहे थे कि ये जो टेबल था, हु, हुम, का, ही, कुम, ना वाला टेबल, ये बेसिकली इनके मीनिंग्स क्या आते हैं? ये किसी चीज की पोजेशन बताने के लिए आते हैं ना, किसी चीज की मलकियत बताने के लिए आते हैं। तो हु का मानी था उसका, हुम उन सबका, का आपका, ये मेरा, कुम आप सबका, ना हमारा। हमारा क्या है? यानी हमारी कोई चीज। उसका क्या है? उसकी कोई चीज, यानी उसका रब, उसका दीन, आपका दीन, आपकी किताब। ये इस मानी में इस्तेमाल होते हैं ये वाले अल्फाज। तो हम देखते हैं कि कुरान में इनकी अक्रेंस देखें, ये इतनी फ्रीक्वेंटली ये वर्ड्स आए हुए हैं, ये टुकड़े भी आए हुए हैं। और इनके साथ जब हमने पहले इनके साथ इस्म को जोड़ा था, यानी रब को या दीन को या किताब को, आज हम क्या करने जा रहे हैं? आज हम इनके साथ हरूफ को कंबाइन करेंगे, ला ली को कंबाइन करेंगे, मिन को करेंगे, आन को करेंगे। कैसे करेंगे? दोबारा से इसकी रेफरेंस फ्रेज को याद रखिए। ली का मानी लिए, और लिए का लिल्लाही, इसका एक रेफरेंस है, वो याद रखिए, ताकि आपको जब आप इस तरह के काफी सारे हरूफ लर्न करना शुरू कर देंगे, ताकि आपको इनके मानी एंड में मिक्सअप ना हो। याद है कि हमने जो किया था, अन, अन्ना और इन और इन्ना, हमने इन सब के लिए एक एक रेफरेंस को ज़हन में रख लिया था कि रेफरेंस हो, वरना ये बहुत मिलते जुलते होते हैं, छोटे छोटे से एक जैसे मिलते जुलते से हरूफ होते हैं। इनके मानी रेफरेंसेस की मदद से बहुत आसानी से याद हो जाती हैं। और हमारे कोर्स का एक बहुत खूबसूरत फीचर भी है कि हम बहुत सारे अल्फाज को ऑलरेडी, जो रेफरेंसेस हमें हमारे लिए आम फहम होते हैं, सबको आते ही होते हैं, उनकी मदद से हम इन अल्फाज के मानी याद रखते हैं। और ली की अक्रेंस देखें कुरान में, इसकी फ्रिक्वेंसी देखें, 1300 मरतबा से भी ज्यादा मरतबा कुरान में। तो आइए हम देखें। देखिए कि हमने ला को जोड़ा हुआ हम के टेबल के साथ। तो अब जब इसको कंबाइन किया, लिखा जोड़ के, तो ये बिल्कुल जोड़ के लिखा गया, तो क्या बन गया? लहू। ठीक है, तो हम कैसे इसको टीपीआई से करेंगे? हम कहेंगे लहू, उसके लिए। अब देखिए कि ला का मतलब लिए था, हु का मतलब उसका था, तो जब इनको आपस में मिलाया और उर्दू के तर्जमे को जब हमने एडजस्ट किया, तो इसका तर्जमा क्या बन गया? उसके लिए। ठीक है, लहू उसके लिए, लहुम उन सबके लिए, लका आपके लिए, ली मेरे लिए, लकुम आप सबके लिए, लना हमारे लिए। तो इस तरह से हम इसके टेबल की प्रैक्टिस कर लेते हैं। इसको हम अरबिक बोलचाल में भी बहुत आसानी से इस्तेमाल कर लेते हैं। छोटा सा हमारा बहुत मीनिंगफुल सा सेंटेंस बन रहा है। देखिए कोई चीज अगर मैंने इशारा करना है ना किसी करीब की चीज की तरफ, तो मैं कहूंगी हाजा। आ का वर्ड हमने पहले भी पढ़ा, आ इज अ क्वेश्चनिंग वर्ड, सवाल करने के लिए, इस्तफहाम के लिए, सवाल के लिए इस्तेमाल होता है आ का मतलब है क्या। हाजा का मतलब है कोई चीज जो मैंने करीब इशारा करनी है। लहू का मतलब है उसका।
مثال दी गई कि कुरान तो हम सबके लिए है, तो अगर हमने समझे कुरान के बारे में बात करनी है तो मैं पूछूंगी अहाजा लहू, क्या ये उसके लिए है? तो आ का जवाब नाम से दिया जा रहा है। जब हमने यस में जवाब देना है तो हम कहेंगे नाम हाजा लहू, जी हाँ ये उसके लिए है। उसके बाद अहाजा लहुम, टीपीआई तो बिल्कुल क्लियर होगी क्योंकि मुजक्कर की बात हो रही है, क्योंकि जमा की बात हो रही है। मुजक्कर की वजह से मैंने अपना सीधा हाथ इस्तेमाल किया, जमा की वजह से मैंने अपनी 4 फिंगर्स को यूज किया। और राइट साइड का मतलब है कि मैं किसी ऐसे शख्स या लोगों के बारे में बात कर रही हूँ जो यहाँ पे मौजूद नहीं है, किसी के बारे में बात कर रही हूँ, ठीक है, थर्ड पर्सन जिसको कहते हैं। तो मैं कह रही हूँ अहाजा लहुम, क्या ये उनके लिए है? तो फिर नाम में उसी तरह से जवाब दे देंगे नाम हाजा लहुम, नाम हाजा लहुम, यानी जी हाँ ये उन सब के लिए है। अहाजा लका, क्या ये आपके लिए है? तो फिर नाम के साथ हम कहेंगे नाम हाजा ली। ये याद रखना है कि लहू का जवाब लहू से था, लहुम का जवाब लहुम से था, लेकिन लका का जवाब ली के साथ है। लका आपके लिए, जाहिर है कि उर्दू में भी पूछें क्या ये आपके लिए है तो वो जो सामने वाले हैं वो यही कहेंगे ना जी हाँ ये मेरे लिए। तो हमने उसका टीपीआई अपना जो है वो चेंज कर लिया, हमने कहा अहाजा लका नअम हाजा ली, अहाजा लका नअम हाजा ली। याद है वो जो हमने एक एक्सरसाइज की थी किताबों का किताबी, इस तरह हमने किया था ना, कलमों का कलमी, तो बिल्कुल उसी तरह से याद रखिए अहाजा लका नअम हाजा ली, जी हाँ ये मेरे लिए है। अहाजा लकुम, अहाजा लकुम, क्या ये आप सबके लिए है? इसका जवाब हो जाएगा नअम हाजा लना, नअम हाजा लना, यानी लकुम का जवाब लना से, लका का जवाब ली से। लेकिन लहू में चूंकि हम किसी के बारे में बात करें तो जवाब भी वैसे ही आएगा, ये चीज उसकी है, जी हाँ ये उसकी है, ये चीज उन सब की है, जी हाँ ये उन सब की है। तो इस तरह से हम तमाम टेबल्स पे यही अपनी प्रैक्टिस हम रखते हैं। जैसे कि हमने पहले भी सीखा था कि हम इन टेबल्स के साथ वाह लगा सकते हैं, वाह का मतलब और होता है। जैसे हमने शुरू में सीखा था ना वाहुवा वाहुम, सीखा था व अंता व अना व अंतुम व नहनु, उसी तरह से हमने यहाँ पे भी अटैच कर दिया। तो हम कहेंगे वलहु और उसके लिए, वलहुम और उन सब के लिए, वलका और आपके लिए, वली और मेरे लिए, वलकुम और आप सबके लिए, वलना और हमारे लिए। एक बात नोट की आपने कि यहाँ पे लहू लहुम लका था, यहाँ पे लकुम और लना है, ये मिडिल में आप देख रहे हैं कि ये ली बन गया। तो यहाँ पे लाम की जो जबर है वो जेर में चेंज हो गई, ये एक नोट करने की बात है। क्यों चेंज हो गई? इसलिए कि अरबी में ये रूल है कि या से पहले जेर आती है अक्सर, मोस्टली, ठीक है, ताकि बोलने में आसानी हो, तो इसलिए ये ली बन जाता है। तो दूसरे लफ्ज के ऊपर चलते हैं। ला और ली के बारे में तो हमने सीख लिया। इसके बारे में एक और चीज हमने फा के साथ इसको प्रैक्टिस, अभी फा के साथ भी हमने प्रैक्टिस कर लेते हैं। फा का मतलब है पस, तो बिल्कुल उसी तरह से हम इसका टेबल क्विकली हम कर सकते हैं। फलाहू बस उसके लिए, फलाहुम बस उन सब के लिए, फलका बस आपके लिए यानी आप अकेले के लिए, फलका, फली बस मेरे लिए, फलकुम बस आप सबके लिए, फलना बस हमारे लिए। इसके बारे में ये देखिए कि ये जो ला है जब हर्फ के साथ कंबाइन हुआ है ना तो ये ल बन गया। याद है हमने शुरू में पीछे देखा था कि ये ल भी हो सकता है और ली भी हो सकता है। लिल्ला के केस में तो ये, लिल्ला के केस में तो ये ली है ना, और जब ये इनके साथ हरूफ के साथ जब ये कंबाइन होते हैं तो ये लहू लहुम लका बन जाता है, एक्सेप्ट ली। ये ली जो है एक एक्सेप्शन है। इसका मतलब है कि जब किसी इस तरह के ये किसी प्रॉपर यानी एक नाउन के साथ कंबाइन होगा, जैसे ली जाइदिन, कोई चीज जायद किया तो हम कहेंगे ली जाइदिन, या लिल्लाही अल्लाह के लिए है तो लिल्लाही। लेकिन जब ये इस तरह से हुआ हम के साथ जब ये जुड़ता है तो फिर ये ल बन जाता है, लहू लहुम लका, इस तरह से। तो खुद ही ये जब थोड़े से लैंग्वेज के साथ आप फेमिलियर हो जाते हैं ना तो खुद ही आपको आपकी जुबान पे इसका फ्लो भी आ जाता है। आप इसको अदा भी नहीं कर सकते, लीहू लीहुम आप कह भी नहीं सकते, ना ही वो अच्छा लगता है ना ही हमें वो नेचुरल लगेगा। हमें नेचुरल ही ये लगेगा लहू लहुम
लकाली, लकुम, लना, हम इसी तरह से प्रैक्टिस करेंगे। यही हमारी TPI, यही हमारी माइंड मैप, यही हमारी जो अपनी साउंड है, हमारे अपने कान जब सुनेंगे तो वही हमारा जहन के अंदर उसका एक नक्शा बन जाएगा और हम उसको वैसे ही बोलेंगे। दूसरा लफ्ज़ था हमारा आज का मिन। तो इसके लिए आम सा बिल्कुल एक आम रेफरेंस फ्रेज हमने याद रखा हुआ है, आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। मिन का मतलब था से, क्योंकि आउज़ु बिल्लाह का क्या मतलब था, मैं पनाह में आता हूँ किससे, मिनश शैतान। तो इसका मतलब है मिन का मानी हो गया से, मिन का मानी हो गया से, फ्रॉम। तो बिल्कुल उसी तरह से ये जो हु, हुम, का, यी, कुम, ना का टेबल है, उसको हम मिन के साथ अगर कंबाइन कर लें, या मिन को उस टेबल के साथ हम कंबाइन कर दें, तो क्या बनेगा, मिन हूँ उससे, मिन हूँ उन सब से, मिन का आपसे, मिन्नी मुझसे, मिन कुम आप सबसे, मिन्ना हमसे। देखिए इसमें यहाँ पे मिन्नी के केस में देखिए और मिन्ना के केस में देखिए, ये तशदीद आ रही है ना। तो ये क्या है कि मिन के साथ, मिन का अपना नून भी था और उसके साथ एक नून को कंबाइन करना पड़ा बोलने के लिए, ठीक है ना। अदरवाइज ये फिर मिन और यी इस तरह से ये वर्ड अरबिक में नहीं पढ़ा जाता है, इसको मिन्नी कहा जाता है। और यहाँ पे भी मिन के साथ नून अलिफ ना जब मिला तो वो मिन्ना बन गया। तो ये जो चीजें हैं छोटी छोटी सी, इनको थोड़ी सी आपको तफसील का एक हल्का सा आइडिया दे दिया जाता है, लेकिन इनकी तफसीली जो कंस्ट्रक्शन है उसकी हमें जरूरत ही नहीं पड़ती। हम इसको मेमोराइज कर लेते हैं कि मिन हूँ, मिन हुम, मिन का, मिन्नी, मिन कुम, मिन्ना। हम इसको TPI से लर्न कर लेते हैं, तो हमें ये खुद ब खुद हमारे जुबान के ऊपर ही इस तरह से ये प्रैक्टिस में जारी हो जाता है। फर्ज कीजिए कि उसने मुझे एक किताब भेजी, तो मैं कहूँगा, क्या कहूँगा, आ का मतलब क्या, हाजा यानी ये किताब, मिनहू क्या ये किताब यानी उसकी तरफ से, उससे है, मिनहू उससे है, तो जवाब आएगा नअम, हाजा मिनहू जी हाँ ये उससे है। इसी तरह इसको हम कंटिन्यू कर लेते हैं, अहाजा मिनहुम क्या ये उनसे है, यानी उन्होंने भेजी है उनसे है, तो जवाब आ जाएगा बिल्कुल वैसे ही, हुम का जवाब हुम से ही हमने देना, तो हम कहेंगे नअम हाजा मिनहुम, हाजा मिनहुम। मिनहू के लिए एक फिंगर, मिनहुम के लिए 4 फिंगर्स। मिनहू का जवाब मिनहू से, मिनहुम का जवाब मिनहुम से। तर्जुमे को जहन में रखेंगे, उसी के मुताबिक हम अपनी TPI को यूज करेंगे। इसको बाकायदा एक टेबल की फॉर्म में देखिए और इनको पहचानिए, कैसे कि मिनका का जवाब मिन्नी से दिया जा रहा है, हाजा मिनका, नाम हाजा मिन्नी, हाजा मिनका, नाम हाजा मिन्नी। फिर हाजा मिनकुम, नाम हाजा मिन्ना, नाम हाजा मिन्ना। ठीक है, दोबारा से देखें पूरा, इसको पहचाने कि हु का जवाब हम हु से दे रहे हैं, मिनहू का जवाब हम मिनहू से दे रहे हैं। फिर हाजा मिनहुम का जवाब मिनहुम से दिया जा रहा है, मिनका का जवाब मिन्नी से दिया जा रहा है, और मिनकुम का जवाब मिन्ना से दिया जा रहा है। दोबारा से प्रैक्टिस कर लेते हैं, हाजा मिनहू, नाम हाजा मिनहू, हाजा मिनहुम, नाम हाजा मिनहुम, हाजा मिनका, नाम हाजा मिन्नी, हाजा मिनकुम, नाम हाजा मिन्ना। तो मिन को भी उसी तरह, मिन के टेबल को वा के साथ भी आप कंबाइन कर सकते हैं, फा के साथ भी कंबाइन कर सकते हैं। वा के साथ हम एग्जांपल देख लेते हैं, सिर्फ और का इजाफा होगा उर्दू तर्जुमे में, तो हम बना लेंगे व मिनहु और उससे, व मिनहु और उन सब से, व मिनका और आपसे, व मिन्नी और मुझसे, व मिनकुम और आप सबसे, व मिन्ना और हम सबसे। तीसरा वर्ड आज हमने क्या सीखा था, अन, और अन के लिए रेफरेंस फ्रेज है रदियल्लाहु अन्हु, राजी हुआ अल्लाह उनसे। इंग्लिश में विद, यानी अल्लाह ताला इज प्लीज्ड विद हिम, ठीक है। अनहु यानी विद के माने में है, हम उर्दू में कह रहे हैं उससे राजी हुआ, लेकिन इसका जो मीनिंग वैसे होता है, यानी उसके बारे में, किसी चीज के बारे में बात की जाए तो अन इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि पहले बात हुई कि जहाँ पे मिन यूज होगा वहां पे अन नहीं यूज होगा, जहाँ पे अन यूज होगा वहां पे मिन नहीं यूज होगा।
الگ الگ ان کی یوسیج ہے، لیکن بعض اوقات اسٹوڈنٹس کو کوشچن آ جاتا ہے کہ ٹیبل میں ہم منہو کا ٹیبل کرتے ہیں تو اس کا بھی ہم یہی ترجمہ کرتے ہیں اس سے، اور انہو میں بھی ہم اس سے ہی کرتے ہیں، تو ان کا عربک میں میننگ ڈفرینٹ ہوتا ہے. اردو میں ہم یہ اردو کی تھوڑی سی لمیٹیشن کہہ لیں یا اس کا استعمال کہہ لیں کہ اس کا میننگ ہم نے آسانی کے لیے اسی طرح سے رکھا ہوا ہے. انہو کا مطلب اس سے، ہم اس کے بارے میں بھی کہہ سکتے ہیں. تو ہم اس کو پریکٹس کرتے ہیں. انہو اس سے، انہم ان سب سے، ان کا آپ سے، انی مجھ سے، انکم آپ سب سے، انا ہم سے. ہم سے بھی کہہ سکتے ہیں، ہم سب سے بھی کہہ سکتے ہیں. تو اس کی کوئی پریکٹس میرے ساتھ کوئی اسٹوڈنٹ کر لیں اس ٹیبل کی، تو اس کے بعد آگے جو اس کو ہم نے سمرائز کی ہے تو پھر بھی کوئی کر لیں. کوئی کرنا چاہیں گے؟ ہینڈ ریز کریں گے. کوئی سسٹر یا بردر کوئی بھی ہمارے ساتھ پریکٹس کرنا چاہیں ٹی پی آئی، اپنی ٹی پی آئی کے ساتھ. میں بولتی ہوں، آپ میرے ساتھ بولیے. کوئی ہے؟ ہینڈ ریز ہوا ہے محمد رضوان جی، بتائیے. جی آپ مائک اپنا انمیوٹ کریں. انہو اس سے، اس سے، انہم ان سب سے، ان کا آپ سے، انی مجھ سے، انکم آپ سب سے، انا. ہم سے. میننگ سمجھ میں آ گیا نا اس کا آپ کو؟ اور اس کی جی ٹی جی پی آئی آپ کر رہے ہیں خود سے، جیسے جی اشارے اس طرح سے آپ کر رہے ہیں، تو یہ اشارے آپ کو بہت ہیلپ کریں گے. قرآن کے ترجمے کو سمجھنے میں بہت آسانی ہوگی. آئیے یہ ٹیبلز بھی کرتے ہیں. یہ ان تینوں ٹیبلز کو ہم نے سمرائز کر کے ایک پیج کے اوپر آپ کے سامنے رکھا ہے. تو آپ ہی لہو کا ٹیبل ایک دفعہ کر لیں، اس کے بعد نیکسٹ ٹیبلز کے لیے ایک دو اور اسٹوڈنٹ ساتھ آ جائیں. تو لہو کیا ترجمہ ہوگا؟ لہو، لہو اس کے لیے، اس کے لیے، لہم ان سب کے لیے، لکا آپ کے لیے، لی میرے لیے، لکم آپ سب کے لیے، لنا. ہمارے لیے. جی بالکل. اب کوئی اور ساتھ آ جائیں ہمارے ساتھ، کوئی اور اسٹوڈنٹ آ جائیں جو منہو کا ٹیبل کریں ہمارے ساتھ. احد علی، چلے احد علی کریں. منہو اس سے، اس سے، منہو ان سب سے، ان سب سے، من کا آپ سے، منی، مجھ سے، من کو آپ سب سے، منا ہم سے. ہم سے. جی ماشاءاللہ بالکل ٹھیک ہے. ٹی پی آئی کے ساتھ ساتھ آپ نے اشاروں کو ضرور کرنے ہیں. ہم آپ کو دیکھ تو نہیں پا رہے، لیکن آپ خود سے اس بات کا بہت زیادہ اس کا اہتمام کریں. ہمیشہ ٹی پی آئی کے ساتھ آپ کو بہت آسانی رہے گی. جہاں پہ بھی آپ کہیں ہم لکھا ہوا قرآن میں دیکھیں گے تو فوراً آپ کو ایسے لگے گا کہ 4 فنگرز، اچھا یہ جمع کی بات ہو رہی ہے. کا یا چھوٹی یہ سے آپ پہچانیں گے کہ چھوٹی یہ کا مطلب ہے کہ میری بات ہو رہی ہے. منکم سے پتہ چلے گا کہ کوئی سامنے لوگ ہیں، ان سے بات ہو رہی ہے. تو ٹی پی آئی از ویری ہیلپ فل. انہو کا ٹیبل کون کریں گے ہمارے ساتھ؟ انہو کا ٹیبل میم میں کروں؟ کوئی ایک کر لیں اور باقی لوگ مائک میوٹ کر لیں. زینب کر لیں اور باقی لوگ پلیز مائک کو ذرا میوٹ کر لیں تاکہ آسانی سے زینب کی ہم ٹی پی آئی سنیں. انہو اس سے، انہم ان سب سے، ان کا آپ سے، انی مجھ سے، انکم آپ سب سے، انا. ہم سے. جی اور یہ والا سے کون سا ہے؟ ان والا سے کون سا ہے؟ بارے میں. بارے میں. اور من والا سے کون سا ہے؟ فرام، اس سے. ٹھیک ہے نا، سے جو سمپل سے ہوتا ہے فرام. انگلش میں دیکھیں تو من کا مطلب ہے فرام اور ان کا مطلب ہے وتھ. ٹھیک ہے، تھوڑا سا واضح کرنے کے لیے. ٹھیک ہے. اب اگر کوئی ہمارے ساتھ پورا لہو کا ٹیبل کرنا چاہیں، خود ہی وہ عربک بھی بولیں اور ٹرانسلیشن بھی بولیں. کوئی اور آ جائیں، کوئی اور پارٹیسپینٹ آ جائیں. کوئی اور آنا چاہیں گے؟ ہینڈ ریز ہوا ہے کوئی بھی ایک آ جائیں جو پہلے مائک اوپن کر لے. میں پڑھ لوں؟ جی آپ پڑھ لیں. لہو کا ٹیبل پڑھیں وتھ ٹرانسلیشن پڑھیں اور ٹی پی آئی بھی کریں. میں ٹی پی آئی کرتی ہوں، آپ ٹیبل پورا پڑھیں گے. لہو اس کے لیے، لہم ان سب کے لیے، لکا آپ کے لیے، لی میرے لیے، لکم آپ سب کے لیے، لنا ہمارے لیے.
वेरी नाइस, माशाल्लाह। चलें जी, अगर ऑन साइट क्लास होती ना तो मैं आप लोगों को कुछ गिफ्ट्स भी देती हूँ। हमारे पास इस तरह के कुछ छोटे छोटे से, खैर ये तो बुक है, हमारे पास कार्ड्स होते हैं ना, तो हमारी जब ऑन साइट सामने क्लास होती है ना तो हम इस तरह स्टूडेंट को बुलाते हैं, वो सामने आके अपना टेबल पढ़ते हैं, तो हम उनको एक गिफ्ट भी दे के भेजते हैं। तो कभी मिलेंगे इंशाल्लाह जब ऑन साइट क्लास होगी तो फिर आप लोगों को गिफ्ट दिया करेंगे। अब मिनहू का टेबल करना है, मिनहू की बारी है ना, कौन कर रहा है मिनहू का टेबल? कोई आएगा हमारे साथ? TPI जल्दी से आ जाएं अगर किसी ने करना है तो, नहीं तो मैं करूं। आयशा जावेद, चलें जल्दी से करें जी। मिनहू बोलें। आयशा जावेद, अगर अपना माइक आप अनम्यूट कर सकती हैं। मिनहू, कोई और स्टूडेंट अगर माइक अपना जल्दी से अनम्यूट कर सकते हैं तो वो मैम मैं करूं? क्या आप करें? मिनहू उससे, मिनहू जी। उन सब से, मिनका आपसे, मिन्नी मुझसे, मिनकुम आप सबसे, मिन्ना हमसे। हमसे, माशाल्लाह, वेरी नाइस। अब अन का टेबल कोई और करेंगे जल्दी से जी। नाम भी बता दिया कीजिए। नुसरत खान। चलें जी, नुसरत खान आप करें। अनहु इससे, अनहु उससे, इन सबसे, उनसे, अनका आपसे, अन्नी मुझसे, अनकुम आप सबसे, अन्ना हमसे। माशाल्लाह। तो इसकी प्रैक्टिस आप लोगों ने करनी है बहुत अच्छी तरह से। दोबारा से इनके रेफरेंस फ्रेजेस को दोहरा लेते हैं। ली के लिए हमने अल्हम्दुलिल्लाह से इसका मानी याद रखते हैं। मिन के लिए हमने आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम से मानी याद रखने हैं, और अन के लिए रदियल्लाहु अन्हु का फ्रेज हमने याद रखने हैं। नुक्ता तालीम, आज हमने सीखा कि इल्म के लिए दुआ मांगनी है तो भीख के अंदाज में मांगनी है, बिल्कुल ऐसे नहीं मांगनी। ये दुआ कोई मामूली दुआ नहीं है। रब्बी ज़िदनी इल्मा बचपन से हमने सीखी हुई है। ये दुआ अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिखाई थी, और कुरान के इल्म के लिए सिखाई थी। कुरान का इल्म ज्यादा हो उसके लिए सिखाई थी। तो छोटी सी दुआ है, इतनी खूबसूरत दुआ है, कुरान का हिस्सा है। कुरान के एक एक हर्फ को पढ़ने पर हमें तो नेकियां ही नेकियां मिलती हैं। तो रब्बी ज़िदनी इल्मा की दुआ बहुत तवज्जो से पढ़नी है। सिंपल से नुक्ता तालीम था। छोटा सा ऑनलाइन क्विज कर लेते हैं, ये देखने के लिए कि कोई सो रहा था या जाग रहा था। वैसे तो TPI हो रही थी, लोग जाग ही रहे होंगे। लास्ट लेसन में हमने पढ़ा था दौलीन। तो दौलीन का मफहूम क्या हो सकता है? नंबर 1, जिनको मालूम हो अमल ना करते हो, या जिनको मालूम ही नहीं। चैट बॉक्स में जवाब लिखेंगे, B1 इसका जवाब दुरुस्त है या B2 इसका जवाब दुरुस्त है। चैट बॉक्स में जवाब नहीं आया अभी तक। आ रहे हैं जवाब। चलें जी, बताएं सही जवाब आ रहे हैं कि नहीं आ रहे? दौलीन का मानी क्या मानी है वैसे इसका? क्या इसका दुरुस्त जवाब है? जिनको मालूम हो अमल ना करते हो, या जिनको मालूम ही नहीं। दौलीन वो होते हैं जिनको मालूम ही नहीं। B2 इसका जवाब है ना? जी सारों ने यही जवाब दिया है, माशाल्लाह। इनका मानी अभी हमने सीखा, और एक बहुत ही मारूफ इसकी फ्रेज भी है। इनका मानी क्या है? अगर है या बेशक है या फिर के है। C1 C2 C3, चैट में जवाब आ रहे हैं, जल्दी जल्दी बताइए। C1 C2 C3 क्या जवाब आ रहा है? इनका मानी क्या है? इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह। थोड़ा सा मिक्स आ रहा है, 1 भी आ रहा है और 3 भी नहीं। वो जो 3 है ना, वो मिक्स हो गया अन से, ठीक है। अन का मतलब था कि, अन्ना का मतलब था कि। इनका मानी जो है वो इंशाल्लाह, बहुत आसान तरीन फ्रेज है ना। इनका मानी इंशाल्लाह, इंशाल्लाह से याद रखिए। इनका मानी है अगर, और अन का मानी अब आया ना। अन और अन्ना के हमने एक जैसे मानी पढ़े थे। इसका जवाब D1 है, D2 है या D3 है? क्या जवाब होगा इसका? डी का मानी, डी का जवाब क्या होगा? जी, सबको क्लियर है जी, माशाल्लाह, सही जवाब दे रहे हैं। तो ये छोटा सा हम क्विज रखते हैं ताकि थोड़ा सा आप लोगों को एंड में अच्छा लगे। आज के सबक के इख्तिताम पर हमने, देखिए अभी कितने थोड़े दिनों में 5 आपकी क्लासेस हुई हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आपने कुरान में आने वाले 19,000 से जायद अल्फाज तो आपने सीख लिए, यानी जिनकी अक्रेंस इस तरह से हो रही है। 57 वर्ड्स है, लेकिन उनकी इतनी ज्यादा फ्रीक्वेंसी है कुरान में। और देखिए कि आपकी बैटरी माशाल्लाह बहुत तेजी से चार्ज हो रही है, ठीक है। तो हम इंशाल्लाह अपने टारगेट को बहुत जल्दी, ऐसे लगेगा कि हम अचीव कर रहे हैं। और ये खूबसूरत सा फूल उठा लीजिए, क्योंकि मैं स्लाइड चेंज करने लगी हूँ। इसको आप अपने लेसन नंबर 5 में रख लीजिए। आज आपके पास 5 फूल जमा हो गए हैं। रिमाइंडर्स को देख लीजिए कि आपने रिवीजन करनी है पॉकेट बुक की, अपने तर्जुमे की, अपने साथियों से कोर्स की बात करें, इल्म की दुआ करें और तिलावत करें। पॉकेट बुक का भी मुतालिया करते रहा करें, टीचर बन जाएं। आज आपने जो कुछ भी सीखे, अल्लिमो अल्लिमो अल्लिमो, सिखा दीजिए सिखा दीजिए सिखा दीजिए, ठीक है। जरूर सिखाएं, किसी न किसी को सिखाने से आपका इल्म पुख्ता होता है।
दुआ कीजिए, पूरी तवज्जो के साथ दुआ करें। अल्लाह ताला से दुआ है कि हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने और फैलाने की तौफीक अता करें। ये कुरान पाक के हकूक़ हैं, कम से कम इतना तो हमें कुरान के लिए करना ही है, ये कुछ ज़्यादा नहीं है जो हमने करना है। इसको पढ़ना है, समझना है, गौर करना है, याद करना है, अमल करना है और दूसरों को भी बताना है, तबलीग करनी है। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानका अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक, नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्लास फॉर्मली एंड हो गई है। क्वेश्चंस हाँ जी, ये मैंने ये पूछना, हाजा लहा और एक अजालिका का भी लफ्ज आया है, तो क्योंकि ये आज के सबक में जालिका का नहीं ना था ना, तो इसका जवाब यही होगा ना, अम जालिका लहुम। जी, लेकिन ये अभी जो हाजा के बारे में मजीद इस तरह के कुछ अल्फाज हैं जिसमें जालिका भी है, ये हम आने वाले लेसन में, मेरे ख्याल है लेसन नंबर 7 में हम सीख जा रहे हैं इंशाल्लाह। ठीक है, जालिका वैसे दूर के लिए होता है, हाजा नजदीक के लिए होता है। ठीक है जी जी, ये तो इतना पता है कि ये तो दूर के लिए होता है और हाजा करीब के लिए। अच्छा, आज के लेसन में हमने बस यही मैंने पूछना कवर नहीं की वैसे ना, या वो नेक्स्ट आने वाले आगे स्लाइड्स में, आगे आने वाले अस्बाब में हम करेंगे। ठीक है सिस्टर, थैंक यू, आप हमसे इसलिए आप नेक्स्ट है सिस्टर सजल जफर। उन्होंने क्वेश्चन उन्होंने भी हैंड रेज किया था, उनकी चैट में भी क्वेश्चन है एक। जी सिस्टर सजल, चैट में जो क्वेश्चन है वो मैं रीड कर देता हूँ। उन्होंने पूछा, सो विल इट बी लाइक मुस्लिम, वो पूछ रही थी मुस्लिम जो सिंगुलर है उसका मैस्कुलिन का क्या होगा और फेमिनिन का क्या होगा डिफरेंस, यानी जो सिंगुलर और प्लूरल है, मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों केसेस में। ये मुस्लिम एक मुज़क्कर लफ्ज़ है और मुस्लिम की जो मुअन्नस है वो है मुस्लिमा। अब दोनों की अलग अलग जमा देख ली। मुस्लिम की जमा है मुस्लिमूना, मुस्लिमीना, एक बात हो गई, ये मुज़क्कर है। फिर मुस्लिम की मुअन्नस बना ले, वो मुस्लिमा हो जाएगी। अब मुस्लिमा की हम जमा बनाएंगे तो क्या बनेगी, मुस्लिमा तुन भी बन सकती है और मुस्लिमा तिन भी बन सकती है। ठीक है, अगर वो मुस्लिमा तुन होगा लफ्ज तो उसकी जमा होगी मुस्लिमातुन। अगर वो मुस्लिमा तन और मुस्लिमा तिन होगा तो उसकी जमा एक ही बनेगी, वो होगी मुस्लिमा तिन। ये थोड़ा सा डिफरेंस है, इसको थोड़ा राइटिंग प्रैक्टिस भी करें, इसको बोलने की प्रैक्टिस भी करें। तो इसको हमने जमा सालिम का नाम दिया था। याद है कि हमने एक और भी बहुत अहम बात की थी कि इस्म की खास पहचान होती है, या तो उसके शुरू में अल लगा होता है या उसके एंड में तनवीन लगी होती है। तनवीन नहीं होगी, जमा के केस में तनवीन नहीं होगी अगर, तो क्या होगा, वावनून होगा, यानून होगा। ठीक है, या फिर अलिफ्ता होगा। तो ये इस्म की जो पहचान है उसके हेड पे या उसके एंड पे, उसको भी हम आहिस्ता आहिस्ता अपनी प्रैक्टिस में लाएंगे और इसके मुज़क्कर और मुअन्नस होने को भी हम पहचानेंगे। मुअन्नस की आम जो अलामत है वो गोलता होती है। देखा आज के लेसन में हमने ये एक और बात भी समझी कि सलाह का लफ्ज भी असल में मुअन्नस वर्ड है और इसके एंड में गोलता आती है। और भी कुछ लोगों के हैंड रेज हुए। सिस्टर सजल का भी हैंड रेज है, सिस्टर बताएं अगर आपको मजीद इसमें क्लैरिफिकेशन चाहिए। अस्सलाम वालेकुम। जी सिस्टर पूछिए। मुझे दरअसल ये पूछना है कि अगर मुज़क्कर के ऊपर या ज़ेर नहीं कुछ भी, तो फिर हम उसकी मुअन्नस करते हुए सॉरी आपकी कुछ भी लिख आवाज सकते हैं, दोनों तरह से लिख सकते हैं। सिस्टर अगर आप दोबारा रिपीट करें काइंडली। जी मुझे समझ आ जी यानी मैं दोनों तरह से लिख सकती हूँ। मुस्लिम लाइक अगर ये सॉलिह लिखा है तो मैं सॉलिहतुन और सॉलिहतिन दो दफा लिख सकती हूँ इस तरह से। नहीं सिस्टर देखिए, अगर तो आपने उसकी मोनस बनानी है ना, सौलेह की मोनस बनानी है, सौलेह के ऊपर कुछ नहीं लिखा हुआ ना, सौलेह की मोनस बनानी है तो सौलेहा बना दो, बस दैट्स इट। अब ये तो मोनस हो गया ना, सौलेह की जब सौलेह की मोनस होगी सौलेहा। लेकिन अगर इसकी जमा बनाने की बात आ गई तो फिर आप ये पूछेंगी कि इसके ऊपर अगर कुछ पेश भी नहीं है, जबर भी नहीं है, जेर भी नहीं है, फिर मैं इसकी जमा कैसे बनाऊंगी ना जी। फिर आप ऐसे बनाएंगी कि इसकी दो जमा आप बता देंगी। आप कहेंगी सौलेह की जमा कैन बी सौलेहून और इट कैन बी सौलेहीन। इट डिपेंड्स कि अगर वो सौलेहून था ओरिजिनली तो इसकी जमा होगी सौलेहूना, और अगर वो सौलेहन या सौलेहीन था तो इसकी जमा होगी सौलेहीना। जमा के केस में हमने इस तरह से देखने, और जबकि हमने मुजक्कर से मोनस बनाने के केस में सिर्फ गोलता ही लगानी, मुस्लिम से मुस्लिमा, काफिर से काफिरा, फासिक से फासिका, आलिम से आलिमा। उसके ऊपर तनवीन लगाने की जरूरत नहीं है। तब जरूरत होगी जब ओरिजिनल मुजक्कर के ऊपर तनवीन लगी हुई है। अगर तो मुस्लिमुन है तो मुस्लिमतुन बना दी, लेकिन अगर वो साइलेंट है
اگر وہ سائلنٹ ہے صالح ہے تو صالحہ بنا دیں آپ. ہمیں تو نہیں پتا کہ اب یہ اس کے اوپر زیر ریکوائرڈ ہے یا زبر ریکوائرڈ ہے. اگر تو انہوں نے آپ کو سائلنٹ دیا ہوا کسی جگہ تو آپ اس کا سائلنٹ ہی میں ہی مونس بنا دیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے جزاک جی اللہ. جزاک اللہ. اور پارٹیسپینٹس 2 لوگ اور بھی ہینڈ ریز کر رہے ہیں, پوچھے جی کیا جی کوشچن سسٹر حسنہ ہے وہ انہوں نے. جی جی سسٹر حسنہ آپ پہلے انمیوٹ کر لیں. جی اب آ گئی. جی السلام علیکم. مجھے یہ پوچھنا تھا کہ جیسا آپ نے کہا کہ مسلم کی جمع مسلمون اور مسلمین ہوگا, تو ہم جی مسلمون کا بھی استعمال کریں گے اور مسلمین کا بھی استعمال کریں گے؟ جی یہ جملے میں ان کا استعمال الگ الگ ہوتا ہے. اس کے قواعد تو ہم آگے جا کے پڑھیں گے. ابھی کے لیے آپ یہ سمجھ لیں, آپ کا شوق ہے, آپ نے سوال کیا تو میں آپ کو جواب ضرور دینا چاہوں گی کہ اگر وہ کوئی ڈوئر ہے نا, کوئی کام کرنے والا ہے, تو وہ مسلمون کی صورت میں آئے گا. اگر اس کے اوپر کوئی ایکشن ہو گیا ہے, کسی نے اس کے اوپر کوئی کام کیا ہے, کسی نے اس کی مدد کی ہے, کسی نے اس کو مارا ہے, کسی نے اس کو کھلایا ہے, وٹ ایور, اس کا مطلب ہے کہ اب اس کو ہم مسلمین کے طور پہ استعمال کریں گے. سبجیکٹ اور آبجیکٹ کا کانسیپٹ جو ہے نا, یہ آگے جا کے انشاءاللہ آئے گا. یہ وہ کانسیپٹ ہے جو کہ ہمیں 2 قسم کے پھر الفاظ دے دیتا ہے. اونا اور اینا والی ہمیں ساؤنڈ سیکھنی ہوتی ہے. کہیں پہ ہم اونا کی ساؤنڈ یوز کرتے ہیں, کہیں پہ ہم اینا کی ساؤنڈ یوز کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اچھا ایک ہم چیٹ سے ایک کوشچن لے لیتے ہیں. ایک بردر نے پوچھا تھا مسکراہٹ فعل ہے یا کیا ہے؟ مسکرانا, مسکراہٹ. جی مصدر. مسکرانا مسکراہٹ کے اسم ہے. البتہ اگر آپ کہیں کہ وہ مسکرایا تو اس کا مطلب ہے کہ وہ ماضی میں مسکرایا, یا وہ مسکراتا ہے اس کا مطلب ہے وہ ابھی اس وقت مسکرا رہا ہے. ٹھیک ہے, تو تب وہ فعل ہو جائے گا. جی اور جی سسٹر الہام بطول آپ کائنڈلی اپنے آپ کو. جی میں نے آج کلاس لیٹ جوائن کی تو میری اٹینڈنس لگے گی؟ لگا دیں جی, لگا دیں اٹینڈنس. جی جی آپ کی اٹینڈنس ہو گئی ہے ماشاءاللہ, آپ ہیں کلاس میں. چلیں آپ نے انٹری کر لی نا کلاس میں, کوشش کیا کریں ٹائم پہ آ جائیں. اقصا مغرے, جی بولے اقصا. جی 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 بات کیجیے. السلام علیکم باجی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. میں نے یہ پوچھنا تھا کہ انہو کی جمع کیا ہوگی؟ انہو کی جمع انہو جی انہو انہو انہم, منہو منہم, لہو لہم. دیکھ رہی ہیں آپ ٹی پی آئی نظر آ رہی ہے آپ کو؟ ایک دفعہ ریپیٹ کر دیں. انہو جی اس سے, انہم ان سب جی سے. جی بول. انہو اس کے بارے میں, انہم ان سب کے بارے میں. ٹھیک ہے, انہو ود ہم, انہم ود them. ٹھیک ہے, سب کی جمع ایسے بن رہی ہے, لہو لہم, منہو منہم, انہو انہم. ٹی پی آئی دیکھ رہی ہیں آپ؟ جی جی ٹھیک ہے, یعنی کہ انہو کا مطلب ہے اس ایک مرد سے, اس ایک مذکر سے. انہم کا مطلب ہے ان سب مذکر سے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. پھر آگے جملے میں ان کا جو استعمال ہوتا ہے, جب قرآن کے ترجمے میں اس کو دیکھیں گے تو پھر آپ کو اس کا مزید وہ سینس بھی ڈیولپ ہوگا نا کہ کیا مطلب ان سے کیا. تو آگے پیچھے سے کچھ الفاظ آئیں گے نا, کہ راضی ہوا اللہ ان سے, راضی ہوا اللہ اس سے, یا اس عورت سے, یا کچھ بھی. ٹھیک ہے جی ٹھیک ہے. اور کوئی کوشچن رہ گیا تو جی پوچھ سسٹر لیجیے. اروبا کہہ رہی ہیں چیٹ میں کس کوشچن کلیئر کرتے ہیں مجھے. سسٹر اروبا کائنڈلی اگر آپ انمیوٹ کر کے پوچھ لیں. کیا کوشچن آ گیا؟ انہوں نے کوشچن لکھا نہیں ہے لیکن انہوں نے ایک آیا کوشچن کلیئر کر دیں. آئی ایم ناٹ شیور. جی سسٹر پوچھیں پوچھیں پوچھیں, پوچھ لیں. 2 پارٹیسپینٹس جی کے اور. جی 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 ابھی آ رہی ہیں سسٹر اروبا جی, اپنے آپ کو انمیوٹ کر لیں سسٹر آپ. السلام علیکم میم. وعلیکم السلام. جی جی میں یہ پوچھنا چاہ رہی تھی کہ ہمارے گھر کے قریب ہی مسجد ہے نا, تو وہاں پہ جمعے کی جو جماعت سے نماز ہوتی ہے, تو ہم وہ نماز جماعت کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں یا پہلے یا بعد میں؟ مسجد میں جانا چاہتی ہیں آپ؟ نہیں مسجد میں تو نہیں جانا چاہتی, لیکن گھر میں ہی پڑھنا چاہتی ہوں. تو گھر میں اپنی پڑھیں یا جماعت کے ساتھ؟ جماعت کی آواز آتی ہے. نہیں گھر میں تو اپنی ہی پڑھی جائے گی نا. گھر میں اپنی. ہاں جی جماعت کے ساتھ. تو پھر آپ اور پھر ان کا یہ کوشچن بھی ہے کہ وہ پہلے پڑھ سکتی ہیں یا بعد میں, یعنی ویٹ کریں.
نہیں، جب نماز کا ٹائم داخل ہو جاتا ہے نا تو ہم خواتین جنہوں نے گھر میں نماز پڑھنی ہوتی ہے نا، وہ جماعت کھڑی ہونے سے نا، محلے کی مسجد میں جماعت کھڑی ہونے سے پہلے بھی نماز پڑھ سکتی ہیں، پرووائڈیڈ دیٹ کہ نماز کا ٹائم داخل ہو چکا ہوا ہے، ٹیکنیکلی نماز کا ٹائم ہو گیا ہوا ہے، اذان آپ نے سن لی، نماز کا ٹائم ہو گیا ہوا ہے، آپ اپنی نماز پہلے بھی پڑھ سکتے ہیں۔ بے شک آپ کے گھر کے جو مرد ہیں وہ جا کے جس طرح 1:30 پہ جمعہ پڑھیں گے، آپ 1 o'clock پہ جمعہ پڑھ سکتے ہیں، جمعے کا ٹائم ہو گیا نا۔ ہم نے تو ظہر کی نماز پڑھنی ہے نا۔ ہاں جی، جی حسنہ سسٹر نے کچھ پوچھنا ہے تو پوچھ لیجیے۔ سسٹر حسنہ، ابھی آپ کا ہاتھ ہم نے دیکھا۔ جی پوچھیے۔ جی مجھے یہ پوچھنا تھا کہ ہم جیسے قرآن پڑھتے ہیں روزانہ، تو جیسے اب ہم نے یہ اس طرح سے یہ پڑھنا شروع کیا ہے، تو ہم قرآن ترجمے کے ساتھ پڑھیں، مطلب پڑھنا شروع کروں میں ترجمے کے ساتھ، ترجمے یا کے ساتھ جیسے میں ترجمے کے ساتھ پڑھوں؟ جی، کیونکہ دیکھیں ہماری سہولت کے لیے الحمدللہ قرآن پہ اتنا کام ہو چکا ہے نا، تراجم موجود ہے نا، تو ہمیں ترجمہ بہت ہیلپ کرے گا۔ آج آپ نے انہو، منہو، لہو کے ٹیبلز سیکھے ہیں، اب دیکھیں ہر ٹیبل میں 6 الفاظ آئے نا، تو آپ جب قرآن کھولیں گے تو آپ کو ہر لائن میں تقریباً اس طرح کے الفاظ نظر آئیں گے۔ ترجمے پہ نظر ڈالتے جائیں گے تو آپ کو اس کا سینس بھی بنتا جائے گا کہ یہ کسی کے بارے میں بات ہو رہی ہے، کسی سے چیز آئی، کسی کے بارے میں کچھ کہا اللہ نے، یا اس کے لیے یہ چیز ہے۔ جس طرح کہیں پہ بھی کچھ آ جائے گا مسلمانوں کے لیے یہ ہے، کافرین کے لیے یہ ہے، تو وہ آپ کو لہو یا کچھ یا اللہ للہ کو استعمال کریں اللہ تعالیٰ کہیں پہ کچھ، تو وہ آپ کو بہت ہیلپ کرے گا۔ آپ کو آلریڈی ان ٹکڑوں کے، ان الفاظ کے، ان کمبینیشنز کے آپ کو میننگز آ جائیں گے، اور وہاں سے آپ اس کو ٹیلی کرتے جائیں گے، تو بہت آپ کو ایک اچیومنٹ کا احساس بھی ہوگا کہ ہاں یہ ہم نے سیکھا تھا، آج اس طرح سے استعمال پر۔ ایون ابھی اذان کے الفاظ دیکھیے گا قرآن میں کتنی مرتبہ یہ آئے ہیں الفاظ، اب جگہ جگہ پڑھیں گے نا شہادت کے بارے میں، اور لا الہ الا اللہ، یا جو بھی الفاظ آئے تھے اللہ اکبر سب کچھ، تو وہ بھی آپ جب فائنڈ آؤٹ کرتے جائیں گے بہت اچھا لگے گا آپ کو۔ سسٹر عائشہ جاوید بھی کچھ پوچھنا چاہ رہی ہیں؟ جی سسٹر پوچھ لیجیے۔ السلام علیکم، مجھے یہ بتائیں کہ مکہ مدینہ کی نماز افضل ہے یا پاکستان کی؟ مکہ کی نماز سب سے افضل ہے، مسجد الحرام کی، مدینہ کی اس کے بعد ہے، پاکستان کی نماز اس کے بعد ہے۔ لیکن ہم جہاں پہ جس وقت بھی ہے نا، اللہ تعالیٰ تو ہماری نیت کو جانتے ہیں نا، ہم میں سے ہر کوئی ہر وقت مکہ نہیں پہنچ سکتا نا، ہر کوئی مدینہ نہیں پہنچ سکتا۔ آپ کو پتہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات کے بعد صحابہ کرام نے مکہ چھوڑ کے دنیا کے کن کن علاقوں میں ہجرت کی اور اتنی ہارڈ شپس برداشت کی۔ ان کو نہیں پتا تھا کہ مسجد الحرام میں ایک نماز 1,00,000 نمازوں کے برابر ثواب دیتی ہے، تو وہ اپنی ثواب لینے کے لیے انہوں نے مکہ میں رہنے کو چوز نہیں کیا، انہوں نے دنیا میں کہاں کہاں جانے کو انہوں نے جو ہے وہ قبول کیا اس چیلنج کو کہ ہم جا کے اسلام کی دعوت دیں۔ تو یہ سب کچھ ہمارے نیت پہ اور ہماری کوششوں پہ ڈپینڈ کرتا ہے۔ مکہ میں، مدینہ میں جس کو نماز نصیب ہو جائے بہت اچھی بات ہے، لیکن کبھی بھی یہ نہ سوچیں کہ میری پاکستان میں نماز کا کیا اجر ہے، اصل اجر تو وہ لوگ کما رہے ہیں۔ میں طریقہ نماز پوچھ رہی ہوں۔ طریقہ نماز؟ جی طریقہ نماز۔ طریقہ نماز ایکچولی ایک ہی ہونا چاہیے نا، ایک ہی ہوتا ہے، اس کو ایک ہی سمجھیں، اس میں اتنا بڑا فرق نہیں ہوتا، کوئی ایسا بڑا فرق نہیں ہے، چھوٹے چھوٹے سے فرق ہو سکتے ہیں، فقہی مسائل ہو سکتے ہیں کچھ نہ کچھ، لیکن کوئی ایسی بڑی بات نہیں ہے کہ ہم کہیں کہ وہاں کی بہت افضل ہے یہاں کی نہیں ہے۔ بیسیکلی سب لوگوں کا جو علم کا منبع ہے، جو سورس ہے نا، وہ قرآن اور سنت ہی ہے، سب لوگوں نے وہیں سے سیکھا ہے سب کچھ، اور تھوڑی سی دین میں جو یہ فرق ہوتا ہے نا، یہ دین کی خوبصورتی ہی ہے۔ اچھا، مجھے بتائیں کہ صبح فجر کی نماز کب تک ہوتی ہے؟ مطلب سورج ڈلنے سے پہلے تک، سورج شروع ہونے سے پہلے تک، یا کس ٹائم تک؟ جی سورج نکلنے سے obviously پہلے تک، لیکن کوشش یہی ہونی چاہیے کہ ہم رسک کیوں لیں، ہم اتنا سائنٹیفکلی تو سورج کے نکلنے کو اور وہ اتنا تو ہم اس کا اندازہ نہیں لگا سکیں گے نا، ایسی کوئی مشین بھی نہیں ہوگی، بہت مشکل ہوگا، اور ہم ایسا رسک کیوں لیں؟ اٹھنا ہی ہے نا، تو کیوں نہ ہم ٹائم پہ اٹھ جائیں، بستر تو چھوڑنا ہی ہے، وضو بھی کرنا ہے، اٹھنا ہی ہے، تو پوری تسلی کے ساتھ نماز پڑھیں نا، اول وقت کے اوپر ہی کوشش کریں، بہت برکت ہوتی ہے ٹائم میں، بہت سکون ملتا ہے۔ جس دن بھی کبھی نماز تھوڑی سی صبح کی نماز اگر لیٹ ہو جائے تو کیا پورا دن خراب نہیں محسوس ہوتا ہے، ایسے لگتا ہے کہ سارا کا سارا اسکیجول ہی اپسیٹ ہو گیا۔ تو کوشش یہی کرنی ہے انشاءاللہ کہ پورے ٹائم پہ فجر کی نماز خاص طور پہ ٹائم پہ پڑھیں۔ آج کل ونٹر ہے، کبھی فوگ ہے، کبھی بادل ہیں، کبھی کچھ ہے، ہم کیسے اندازہ لگاتے رہیں گے؟ تو کیا ضرورت ہے اتنا رسکی کام کرنے کی؟ ہاں کبھی بہت ایمرجنسی ہو گئی، کوئی وجہ ہو گئی، کچھ ہو گیا، ٹھیک ہے، سورج نکلنے سے obviously پورا یقین ہو کہ سورج نکلنے میں مطلب ابھی ٹائم ہے، اور اس طرح سے نماز پڑھ لیجیے۔ تو انشاءاللہ ختم کرتے ہیں، نیکسٹ ٹائم ملیں گے اگلے لیسن کے ساتھ۔
Jazakallah everyone for your participation, for your support, for your appreciation and du'as. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.